السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمد للہ الحمد للہ الذی اعطانا حفلة المیلاد والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد قرة العيون والفؤاد وعلى آله وصحبه وأهل بيته وعلماء ملته إلى يوم التناد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. غوث اعظم بمن بسر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد بگردہ بے بلا افتادہ کشتی ضعیفان شکستہ رات پشتی بحق خواجہ عثمان ہارونی مدد کل یا معین دین چشتی. قادریم نعرہ غوث اعظم میزنم دمزش احمد رضا خان قطب عالم میزنم. قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبدالقادر قدرت نما کے واسطے. اللہ کا بہت بڑا شکر ہے، آپ کو دیکھ کر طبیعت اسمانا کر خوش ہے کہ رب قدیر کے فضل سے ولیوں کے چاہنے والوں کی تعداد ہندوستان میں کم نہیں ہے، بہت ہے. میں سمجھ رہا تھا کہ بنارس کے لوگ اس جملے کی قدر اچھی طرح محسوس کریں گے، لیکن یا تو میں سمجھا نہیں پایا یا آپ سمجھ نہیں پائے. اللہ کا بہت بڑا شکر ہے کہ ہندوستان میں آج بھی ولیوں کے چاہنے والے ہی زیادہ ہیں. سبحان اللہ. اور جو ہمارے عمر دراز چچا دادا بیٹھے ہیں، میں ان سے بھی کہوں گا ذکر کی آپ کو بھی ضرورت ہے. آپ بھی اپنی آواز نکالیے، انشاءاللہ الرحمن مجھے یقین ہے کہ آپ کی آواز نکلے گی، اس لیے کہ سنی بوڑھا بھی ہو جائے پھر بھی جوان رہتا ہے، چونکہ چہرے سے بوڑھا ہے لیکن ذکر مصطفیٰ میں ہمیشہ جوان ہے. سمجھ گئے نا میرا جملہ سچا آپ؟ اور پھر بھی سمجھ میں نہیں آتا ہے تو سنیے، سرکار کے ایک صحابی حضرت عمرو بن جموح، 4 بیٹے جنگ احد کے اندر نام لکھوا چکے ہیں لڑنے کے لیے، خود بوڑھے ہیں، پیر سے معذور ہیں، جس کو اپنی زبان میں کہا جاتا ہے لنگ کرنے والا. اس کے بعد بھی سرکار کی بارگاہ میں آ کے کہنے لگے حضور میں بھی جنگ میں جانا چاہتا ہوں. مدینے کے تاجدار نے فرمایا، توجہ ہے نا، حضرت عمرو بن جموح نے کہا سرکار میں بھی جانا چاہتا ہوں. میرے نبی علیہ السلام نے قرآن کی آیت سنائی، لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج.
फरमाया जो नाबीना हो उस पर भी जिहाद फर्ज नहीं, जो पैर से माजूर हो उस पर भी जिहाद फर्ज नहीं। मोहब्बत भरा जुमला दे रहा हूँ, देखता हूँ बनारस के लोग समझदारी से इसका इस्तकबाल करेंगे कि नहीं। सरकार की बारगाह में उनके 4 जवान बेटों ने जंग में जाने के लिए नाम लिखवा दिया है। पैर से माजूर है, उम्र भी बूढ़ी हो चुकी है, सिन रसीदा है, उम्र दराज है। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम पर वैसी भी जिहाद फर्ज नहीं, एक तो बुढ़ापा भी है, दूसरी बात यह है कि तुम्हारा पैर लंग करता है, माजूर हो। रसूल करीम की बारगाह में अर्ज करने लगे आका जब मेरे 4 बेटे शहीद होकर जन्नत की सैर करेंगे तो क्या मैं इस लायक नहीं हूं कि मैं भी जन्नत की सैर कर सकूं। अब तो मैं समझता हूं कि हमारे उम्र दराज हजरात समझ गए होंगे मैं कहां ले जाना चाहता हूं। हिस्सा आपका भी है, हजरत बल्खी शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का सदका आप भी खाते हैं, ये भी खाते हैं। और आपने ज्यादा खाया है, इन्होंने कम खाया है। जिसकी उम्र ज्यादा है वो ज्यादा खा के बैठा है। जुमला सही है कि नहीं? हाँ, इसलिए आप हजरात की ज्यादा जिम्मेदारी। मेरी दाईं तरफ बैठे आप, दाया हाथ हमेशा मजबूत होता है। मैं जिस्मों से बात नहीं करता, मुस्तफ़ा करीम की मोहब्बत को देख के बात करता हूं। थोड़ी सी आवाज और खोल दीजिए अगर खुल जाए तो। बहुत देर से कुछ अहबाब मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, गुजारिश कर रहे हैं कि एक कलाम पढ़ दीजिए, हालांकि आवाज इस लायक नहीं है। कोशिश करूंगा उनके दिल की ख्वाहिश को पूरा करने की, मगर आपका थोड़ा जज्बा चाहिए और पिछली आवाज से इस आवाज का कंपैरिजन न कीजिएगा। मैं तो इस पे अमल करना चाहता हूं, चल लिखा लाए सना खानों में चेहरा तेरा, है ना? समझ गया आप मैं क्या कहना चाह रहा हूं? उनका मंगता उनका मांगता हो जो मांगता नहीं होने दे, उनका मांगता। बुलंद आवाज से सब मांगते बैठे हैं, कोई यहाँ मालदार नहीं है, सब मांगते हैं मुस्तफा के दर के। और किस दर के हैं? जिसके लिए बरेली के इमाम कहते हैं उस गली का गदा हूं मैं जिसमें, फख्र के साथ उस गली का गदा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। अब मेरे साथ मिलके पढ़िए, उनका मांगता हो जो मांगता नहीं होने देते, उनका मांगता उनका मांगता हो जो मांगता नहीं होने देते, ये हवाले हमें रुसवा नहीं होने, ये हवाले हमें रुसवा नहीं होने देते। सरकार मुफ्ती आदम ने इसीलिए तो कहा मेरा दीनो ईमान। फरिश्ते जो पूछे तुम्हारी ही जानिब, तुम्हारी ही जानिब। किसकी जानिब? किसकी जानिब? बोलिए तो सही कम से कम। सरकार अलैहिस्सलाम की जानिब। कब्र में किसी दुनियादार का चेहरा नहीं होगा, मदीने के ताजदार का चेहरा होगा। तो इस हवाले ने हमें रुसवा नहीं होने दिया। हमने रेफरेंस दे दिया, हमारा ईमान पूछता है। मेरा ईमान क्या है? मेरा दीन और ईमान। फरिश्ते जो पूछे तुम्हारी ही जानिब। सरकार अगर मुनकर नकीर आकर के सवाल करे बोल तेरा ईमान क्या है, सरकार का मुकद्दस चेहरा दिखाया जा रहा हो, मैं मुस्तफा के चेहरे की तरफ इशारा कर दूं, फरिश्तों पूछते क्या हो? यही तो मेरी जाने कायनात तशरीफ फरमाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब मिलके पढ़े, ये हवाले अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं हमें, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं हमें, हमको मोहताज किसी का नहीं होने को मोहताज
मोहताज किसी का। ऊंची आवाज में बोलिए यार, जिसका खाते हो कम से कम इजहार तो कर दो ना। मुफ्ती आदम कहते हैं खाते हैं तेरे दर का। कहा गए भाई, खाते हैं तेरे दर का, पीते हैं तेरे दर का, पानी है तेरा पानी, दाना है तेरा दाना। आप कहेंगे मौलाना पानी मुस्तफ़ा का है, दाना मुस्तफ़ा का। मैंने कहा आला हजरत रदी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद बुजुर्गवार अल्लामा नकी अली खां, एक जुमला मैं आपको बहुत जिम्मेदारी के साथ बताए देता हूँ। चूंकि इजाजत ये हुक्म था इसलिए मैंने 2-4 शेर पढ़ दिए। मैं चाह रहा हूँ कि थोड़ी देर, बहुत दिनों के बाद आया हूँ बनारस, तो कुछ देर बैठ करके गुफ्तगू कर ली जाए। तवज्जो फरमाइएगा। हमारी हर महफिल में आला हजरत, अगर हमें मिलादे मुस्तफ़ा की बात आए तो आला हजरत, उर्स की बात आए तो आला हजरत, गौसे पाक की महफिल हो तो आला हजरत, इसमें कुछ हमारे भाइयों के जहन में अजब अजब तरीके से ख्याल आते हैं। खासतर कुछ ऐसे लोग होते हैं हर जगह आला हजरत, हर जगह आला हजरत। मैंने कहा क्यों ना करूं आला हजरत का तज़किरा, इसलिए कि जब मुस्तफ़ा करीम की अजमत पे हमला हुआ तब आला हजरत किताब लिखते नजर आ रहे हैं। अगर गौसे पाक की शान की बात आई तब आला हजरत किताब लिख रहे हैं। अगर साइंस के रद्द करने की बात आई तो आला हजरत किताब लिख रहे हैं। रेफरेंस चाहिए तो सुनो, अगर नबी अलैहिस्सलाम के इख्तियार पर हमला हो तब आला हजरत किताब लिखे। नाम है मुनियतुल लबीब अन्नत तशरिया बियदिल हबीब। अगर इस बात पर एतराज हो कि नबी सारे नबियों के सरदार नहीं है, बदअकीदा कहे, तब आला हजरत किताब लिखे तजल्लुल यकीन बिअन्ना नबियना सय्यदुल मुरसलीन। अगर आला हजरत के दौर में ये बात आए कि गौसे आदम वलियों के सरदार नहीं, तब आला हजरत किताब लिखे तर्दुल अफाई अलहमा हादिन रफार रिफाई। अगर आला हजरत के दौर में हमारे बुजुर्गाने दीन के मज़ारात पर फातिहा पढ़ने को नाजायज करार दिया जाए तब आला हजरत किताब लिखे अल हुज्जतुल फाइहा लितीबी ताइनी वल फातिहा। अगर मेरे बच्चों को जो साइंस पढ़ते हैं उनके सहनो दिमाग को बिगाड़ा जाए और ये कहा जाए कि साइंस के मुताबिक ये जमीन घूमती है तब आला हजरत किताब लिखे फौजे मुबीन सररद्दी हरकते ज़मीन। आला हजरत किताब लिखे नुज़ूल आयाती फुरकान बेसुकूने ज़मीन व आसमान। आला हजरत किताब लिखे फौजे मुबीन। और ये किताब लिखकर ये नजरिया बता दे, ना आसमान घूमता है ना जमीन घूमती है, बल्कि आसमान के अंदर जितनी चीजें हैं वो सब गर्दिश में है। मैंने कहा आला हजरत का तज़किरा क्यों ना करूं। अगर तुम्हारे घर में इंतकाल हो जाए तुम तीजा करो, 40वां करो, इसी तरीके से बरसी करो। वहाबी बदअकीदा एतराज करे तब आला हजरत किताब लिखते चले जाए अल हुज्जतुल फाइया। अगर आला हजरत के दौर में इस बात पर हमला हो कि इन वलियों की कब्रों को कहा जाए ये मिट्टी के ढेर है, हजरत शाह बल्खी के उर्स में आने वालों पैगाम लेकर के जाओ। वहाबी ने छोड़ा किसको है, गौस की कब्र को मिट्टी का ढेर कहे, ख्वाजा की कब्र को मिट्टी का ढेर कहे, शाह बल्खी की कब्र को मिट्टी का ढेर कहे। अब ऐसी सूरत में एतराज हो, हम तो अपने कामों में लगे हैं। बनारस का आदमी साड़ी बुनने में लगा है, साड़ी बनाने में लगा था, उस वक्त भी ज़माने कदीम से काम हो रहा है। आला हजरत के दौर में कोई अपना कारोबार कर रहा है, कोई घर बार चला रहा है, मगर इमाम अहमद रजा खान बरेली की सरजमीन पर बैठकर कलम से किताब लिखकर वहाबियों से तुम्हारे अकीदे की हिफाजत करके वहाबियों के सामने कहता है जो हजरत हस्सान ने कहा था, लिसानी सारिमुन लाइबा फीही, लिसानी सारिमुन लाइबा फीही। फरमाया था मुस्तफा के गुस्ताखों, हस्सान की ज़बान नहीं है, काटने वाली तलवार है। तब आला हजरत कहने लगे मुस्तफा के दुश्मनों से किल के रजा है खंजरे खूखार बरकबार, आदा से कह दो खैर मनाए नशर करे। बड़ी आसानी से एतराज कर देते हर जगह आला हजरत। मैंने कहा तेरे दादा ने 1400 किताबें लिखी हो तो कल से तेरे दादा का नाम लूंगा। नहीं मिलता तुझे कोई। अगर किताबें लिखी हैं तो ताजुश शरिया के दादा ने लिखी है। और जिस मौके पर जो काम आता है उसी का तस्करा किया जाता है। अल्लाह ने हर वली को अलग अलग खूबी अता फरमाई है। आप देखिए, अगर आपको गरीब परवरी और गरीब नवाजी सीखना है तो बड़े चले जाइए शहनशाह अजमेर की बारगाह में। अगर आपको अपनी रूहानियत को संवारना है, आसेबी खलल को दूर करना है तो चले जाइए कछौछा मुकद्दसा सरकार मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी की बारगाह में। अगर आपको सब्र सीखना है तो चले जाइए साबरे पाक कलियरी की बारगाह
میں اگر آپ کو نظام سیکھنا ہے تو خواجہ نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں چلے جائے، اور اگر آپ کو اور بھی بہت ساری تصوف میں مہارت حاصل کرنا ہے چلے جائیے بلگرام شریف، انشاءاللہ الرحمن آپ کو سبع سنابل شریف جیسی کتاب مل جائے گی۔ لیکن اگر آپ کو سرکار علیہ السلام کی ذات پر ہونے والے حملوں سے نمٹنا ہے اور مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے دشمنوں کے سامنے ایک ننگی تلوار بن کر کے کھڑے ہونا ہے، تو اس وقت ضرورت پڑے گی امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اور آئیے، میں جغرافیائی اعتبار سے تو اب بات نہیں کرتا، لیکن میں حساب کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں۔ اگر آپ کا دماغ کام کر رہا ہے تو توجہ فرمائیے گا، ایک کام کرنے والا 24 گھنٹے میں 12 گھنٹے کام کرتا ہے، اس کے علاوہ گپ شپ کرتا ہے، اس کے علاوہ اپنے کاموں میں لگا رہتا ہے، مگر وارے امام احمد رضا خان تیری ذات بڑی پیاری ہے، 24 گھنٹے میں 2 گھنٹہ جو سوتا ہو اس کو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کہا جاتا ہے۔ جو امام احمد رضا خان 22 گھنٹے دین و سنیت کے لیے لگا رہتا ہو، اور جس کا کہنا یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی کا ایک لمحہ بھی اپنے لیے نہیں جیا ہے، اگر جیا ہے تو مصطفیٰ کے دین کے لیے گزارا۔ توجہ، غور فرمائیے، یہی اعلیٰ حضرت ہیں جن کی کتابوں کے پیجوں کو جب شمار کیا گیا، کاؤنٹ کیا گیا، بھیا میری طرف دیکھ، پنوا انوا کھا کے ایک دم مست بیٹھے ہوئے ہو، کم سے کم گفتگو دھیان سے سنو، دائیں بائیں نہیں، بات چیز بند کیجئے بھائی، ورنہ گھر چلے جائیے آرام سے، کوئی فائدہ نہیں ہے ایسے شور مچا کر کے گفتگو سننے کا۔ یار کم سے کم بالغ ہو، اللہ نے عقل دی ہے تو اتنا تو سمجھو کہ محفل کس کی ہے۔ آپ کو پتا یہاں کون آئے؟ یہاں فرشتوں کی جماعت موجود ہے، الحمدللہ۔ یہ میں نہیں کہتا، حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث کو آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں تاکہ اللہ آپ کو عقل سلیم دے، بات چیت بند کرے۔ حدیث پاک ہے، انا للہ سیارۃ من الملائکہ، نقیب صاحب میں توجہ چاہوں گا، انا للہ سیارۃ من الملائکہ یطلبون حلق الذکر فاذا اتوا علیہم حفوا بہم ثم باسوا قائدہم الی السماء الی رب العزۃ فیقولون یا ربنا انا اتینا علی عباد من عبادک یعظمون آلائک ویتلون کتابک ویصلون علی نبیک فیقول اللہ تبارک و تعالی غشهم رحمتی فیقولون یا ربنا ان فیہم فلانا الخطا فیقول اللہ عز و جل غشهم رحمتی فهم الجلساء لا یشقی بہم جلیسهم۔ ارے کیا ہو گیا بھائی، نظر لگ گئی کیا؟ محبت سے بولیے۔ پس مردگی میں گفتگو کرنے کی عادت نہیں ہے، ہنگامے کے ساتھ، مگر کون سا ہنگامہ؟ ایسا ہنگامہ جس کو اعلیٰ حضرت کی زبان میں کہوں کیوں رضا آج گڑی سونی ہے۔ اللہ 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 اللہ، اگلا مصرع یاد ہے نا، اٹھ میرے دھوم مچانے والے، توجہ ہے نا؟ توجہ فرمائیے گا، میں نے ایک دعویٰ کیا تھا چچا، دعویٰ یہ کیا کہ اس مقام کے اندر فرشتوں کی جماعت موجود ہے۔ میرے نبی علیہ السلام فرماتے اللہ کے فرشتوں کی ایک جماعت ہے جس کی ذمہ داری ہے، کبھی ادھر ہے، کبھی ادھر ہے، کبھی لوہتا ہے، کبھی ادھر، کبھی بنارس کینٹ کے اندر چلی گئی، کبھی بریلی میں ہے تو کبھی رامپور میں ہے، کبھی مراد آباد میں ہے، کبھی آپ کے گوپی گنج میں ہے تو کبھی بنارس میں، اس طریقے سے گردش کرتی ہے۔ آپ کہیں گے ذمہ داری کیا ہے؟ ہر آدمی کی توجہ میری طرف ہونا چاہیے، حدیث پاک کا ترجمہ سماعت کیجئے۔ رسول کریم علیہ السلام فرماتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے چکر لگانا، گھومنا۔ یہ کیا کرتی ہے گھوم کے؟ یہ تلاش نہیں کرتی کھانا کہاں بن رہا ہے، یہ نہیں دیکھتی کہ لوگ کہاں بیٹھے ہیں، یہ نہیں دیکھتی کہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ اس کی ذمہ داری یطلبون حلق الذکر، یہ تلاش کرتی ہے اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کی محفلیں کہاں سجی ہوئی ہیں۔ توجہ ہے نا؟ کیا کہا میں نے؟ تلاش کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی محفلیں کہاں سجی ہوئی ہے۔ اگر مل جائے تو کیا ہوتا ہے؟ سرکار ارشاد فرماتے ہیں بیٹھنے والوں کو وہ رحمت کے فرشتے چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں۔ اس کے بعد ان فرشتوں کا جو لیڈر ہوتا ہے اس کو رب کی بارگاہ میں بھیجتے ہیں، وہ جا کے کہتا ہے مولا انا اتینا علی عباد من عبادک، یہ اللہ ہم تیرے کچھ بندوں کے پاس آئے نا۔ رب کہتا ہے تم نے کس حالت میں پایا؟ وہ کہتے مولا ہم نے دیکھا 3 کام کر رہے تھے۔ پہلا کام کیا تھا؟ یعظمون آلاءک، وہ سب بیٹھ کر تیری نعمتوں کے عظمتیں بیان کر رہے تھے۔ بولو عظمت ہے کہ نہیں؟ اعلیٰ حضرت ملے ہیں، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے۔ خواجہ غریب نواز ملے ہیں، رب کا بہت بڑا کرم ہے۔
है। सैयदी गौसे पाक मिले हैं, रब का बहुत बड़ा करम है। इमाम आली मकाम मिले हैं, रब का बहुत बड़ा करम है। सरकारे मौलाए कायनात मिले हैं, रब का बहुत बड़ा करम है। अल्लाह ने जाने कायनात जनाब मोहम्मद अरबी रूहुना फिदा हम सबको अता फरमा दिए, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। अरे मियाँ वलियों की शान रब खुद बयान करता है, इन्ना औलियाई मिन इबादियल्लज़ीना युस्करूना बिज़िक्री युस्करूना बिज़िक्री व उसकर बिज़िक्रिहिम। रब फरमाता है मेरे वली उन बंदों में से है जिनका जिक्र मेरे जिक्र के साथ किया जाता है और मेरा जिक्र उनके साथ किया जाता है। तो आप इससे सवाल का जवाब समझ में आ गया। जो लोग कहते हैं हर महफिल में आला हजरत का तस्करा क्यों, मैंने कहा आला हजरत कोई बिजनेसमैन नहीं, आला हजरत कोई आम पर्सन नहीं, आला हजरत मुजद्दिद है और मुजद्दिद अपने जमाने के वलियों का सरदार होता है। और जो वली हुआ करता है तो अल्लाह खुद फरमा रहा है कि मेरे वली मेरे उन बंदों में से है युस्करूना बिज़िक्री, जब उन्हें याद किया जाता है तो उनको मेरे याद के साथ याद किया जाता है। यानी अगर मेरा जिक्र होता है तो उनका जिक्र होता है। अगले जुमले पे तवज्जो दीजिएगा, व उज़कर बिज़िक्रिहिम, और जब उनको याद किया जाता है तो उनकी याद के साथ रब कहता है मुझे भी याद कर लिया जाता है। पता चला कि आला हजरत का जिक्र अल्लाह के जिक्र से अलग नहीं है, इसलिए कि हम आला हजरत को बिजनेसमैन होने की हैसियत से नहीं, दुनियादार होने की हैसियत से नहीं, बल्कि मुस्तफा के वफादार होने की हैसियत से मानते। नारे तकबीर, जरा हाथ उठा के जवाब दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, फैजाने सरकारे बल्खी। तवज्जो है, माहौल पुरसुकून बनाएंगे तो इंशाअल्लाह थोड़ी देर गुफ्तगू और करूंगा, वरना तो फहरिस्त से लंबी है, मेरे बाद आते जाते रहेंगे। बातचीत बिल्कुल ना करें, और अगर बातचीत करने का ज़्यादा ज़ौक है तो 2 मिनट का इंटरवल कर देता हूँ। आप पहले दिल से बात कर लीजिए, फिर आपकी तबीयत करे तो सुन लीजिए। क्या ख्याल है? लग रहा आपको आवाज़ आ रही है ना? यही महफिलें हैं। ऊपर कौन बोल रहा है? बातचीत ना करें भाई यार, डिस्टर्ब ना करें। सुने जरा ध्यान से। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो कहते मौला वो सब बैठकर तेरी नेमतों के चर्चे कर रहे थे। जिंदा हो तो सुभान अल्लाह बोलो। मुर्दों से मुझे कोई शिकवाई नहीं है, जो जिंदे हैं इंशाअल्लाह बोलेंगे। अब आपको नहीं बोलेंगे तो फिर आपको अपनी जिंदगी का सबूत खुद देना पड़ेगा कि हजरत हम जिंदा हैं। और बोल जाएंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला ही नहीं है, मैं खुद समझ जाऊंगा कि जिंदों के बीच गुफ्तगू हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह। मुर्दा वही नहीं होता है मियाँ कि जिसके जिस्म से रूह निकल जाए, वो भी मुर्दा है जो जलसे में बैठकर पूरी दुनिया की सैर कर रहा है। इनको भी मुर्दा कहा जाता है। जब दिल मुर्दा होता है तो फिर जलसों में दिल नहीं लगता, मोबाइल की स्क्रीन पे दिल लगता है। समझिएगा, इस जुमले पे गौर कीजिएगा, तवज्जो फरमाएं। अब हर आदमी अपने बारे में फैसला कर ले। अलकय्यिसु मन दाना नफ्सा, अक्लमंद वो होता है जो अपना गिरवान झांक के देखता है। अक्लमंद वो नहीं होता कि दिन में कितनी साड़ियां बिकी, मैंने लाख को 2 लाख किया, 4 लाख को 5 लाख किया, उसको अक्लमंद नहीं कहा जाता। हमने कहा कुरान तू बता अक्लमंद कौन है? कुरान कहने लगा इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैली वन नहारी लआयातिन लिउलिल अलबाब अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम। फरमाया आसमानों जमीन के पैदा करने में, रात और दिन के आने जाने में खुली हुई निशानियां हैं। हमने कहा किसके लिए? कुरान बोला अक्ल वालों के लिए। हमने कहा कुरान अक्ल वालों को डिफाइन कर दे, उनकी परिभाषा, उनकी तारीफ बता दे। कुरान कहने लगा अक्ल वाले वो हैं अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामा, अगर खड़े होते हैं तो अल्लाह को याद करते हैं। मोहब्बत से बोलिए, अगर खड़े हैं तो अल्लाह को याद करते हैं। अगर खड़े हैं तो अल्लाह को याद करते हैं। सुभान अल्लाह बोलेंगे तो अल्लाह को याद करना पा लिया जाएगा। खड़े होते हैं तो अल्लाह को याद करते हैं, बैठे हैं तो अल्लाह को याद कर रहे हैं। और जब बिस्तरों पे चले जाते हैं, लेट जाते हैं, तो मोबाइल की स्क्रीन पे नजर नहीं जमी होती, टेलीविजन के खबरों पर नजर नहीं जमी होती, बल्कि उनकी आंखें बंद होती है और दिल में यह तसव्वुर होता है हबीबे खुदा का नजारा करूं मैं, दिलो जान उन पे निसारा करूं मैं। उनका तसव्वुर क्या होता है? मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, पता चला कुरान ने बिजनेस
بزنس مین کو عقل مند نہیں کہا ہے, تجارتی کو عقل مند نہیں کہا ہے. عقل مند اس کو کہا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں کھڑے ہو کر کے بھی وقت گزارتا ہے, بیٹھ کر بھی گزارتا ہے, لیٹ کر بھی گزارا کرتا ہے. سرکار نے ارشاد فرمایا وہ بیٹھ کر, فرشتہ کہتا ہے مولا وہ سب بیٹھ کر تیری نعمتوں کے چرچے کر رہے ہیں. کتنی باتیں ہیں؟ 3. پہلی بات کیا, جلدی بولو, کیا کر رہے ہیں؟ چرچے کر رہے ہیں. وَيَتْلُونَ كِتَابَكَ, اور وہ سب بیٹھ کر تیرے مقدس قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. سمجھ گئے آپ؟ اب آپ کہیں گے سب تو نہیں کر رہے ہیں. میں نے کہا میں قرآن پڑھ رہا ہوں, اب قرآن سن رہے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, دونوں کو ثواب مل رہا ہے. تیسری چیز وَيُصَلُّونَ عَلَى نَبِيِّكَ, سرکار ارشاد فرماتے وہ فرشتہ جا کر کہتا ہے مولا وہ سب بیٹھ کر تیرے نبی پر درود پڑھ رہے ہیں. حاجی صاحب توجہ ہے, کیا کر رہے ہیں؟ درود پڑھ رہے ہیں. کتنے کام ہیں؟ جلدی بولیے کتنے کام ہیں؟ جو اصل تھا وہ سب چھوڑ دیا ہم نے, اور جس میں نہیں گھسنا چاہیے تھا اس میں گھس گئے. عرش بلخی سے پیغام لے کر کے جائیے گا, وہ فرشتے جا کر کہتے ہیں مولا وہ سب بیٹھ کر تیری نعمتوں کے چرچے کر رہے ہیں. اب چرچوں کے لیے کوئی جلسہ سجانا ضروری نہیں, آپ اپنے گھر میں جائیے, اللہ کا شکر ادا کیجیے, یہ بھی چرچا کرنا ہو گیا. آپ اپنے گھر میں جائیے, کولا پکڑیے, اللہ کا مقدس قرآن لے کے بیٹھ جائیے, قرآن پاک کی تلاوت بھی ہو گئی, تسبیح اٹھائیے, مدینے والے پر درود و سلام پڑھتے جائیے. ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ. کیا پڑھتے جائے؟ درود پاک, اس لیے کہ جو درود کی عادت بنا لیتا ہے. مدینے کے تاجدار فرماتے ہیں من صلی علیہ صلاۃ الواحدہ صلی اللہ علیہ عشرہ, ومن صلی علیہ عشرہ صلی اللہ علیہ مئہ, ومن صلی علیہ مئہ کتب اللہ له بین عینیہ براءۃ من النفاق وبراءۃ من النار واسکنہ اللہ تبارک و تعالی یوم القیامت مع الشہداء. اے میرے سنی بھائی ذرا پیغام لے کر کے ڈالا. یہ جو موبائلوں پر ہم نے نظریں جمع کر اپنی عادت کو خراب کر لیا ہے, چونکہ جو حکم ہوا تھا اسی کے مطابق گفتگو کر رہا ہوں. میں اپنے پلیٹ فارم سے ہٹا نہیں ہوں. الحمدللہ میں تو یہ چاہتا ہوں صرف ایک ہی لفظ پر گفتگو کروں. اگر لفظ ولی ہے تو ولی کی پوری حقیقت کو لے کر چلو. لیکن کیا کروں, مجھے بتایا جس طریقے سے مجھے کہا جاتا ہے اور جو حکم ہوتا ہے اصلاح معاشرہ کے لیے مجھے حکم ہوا تھا, اس لیے میں ساری چیزوں کو شامل کرتا ہوا اپنی گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں. اور آپ جانتے ہیں ڈاکٹر وہی ہوتا ہے جو مریض کے کہنے پر اس کا علاج نہیں کرتا, بلکہ مریض کی طبیعت کو دیکھ کر اس کے اعتبار سے علاج کیا کرتا ہے. میں ان ساری چیزوں کو ہندوستان بھر میں محسوس کر رہا ہوں. آج ذکر سے ہماری عادتیں دور ہو گئی ہے, آج قرآن کی تلاوت سے ہماری توجہ ہٹ گئی ہے. توجہ فرمائیے گا, اپنی زبان پر مدینے والے کا ذکر رکھیے. اور کیسے رکھیے؟ اگر آپ اپنے کارخانے میں کام کر رہے ہیں, کام بے شک کیجیے, لیکن زبان سے پڑھتے جائیے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, لہل عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور نماز پنجگانہ بھی پڑھے, فرائض و واجبات کے بعد سرکار کی بارگاہ میں درود پڑھے. اور درود پڑھنے والوں کے لیے کمال کیا ہے؟ سرکار فرماتے اگر ایک بار درود پڑھو گے اللہ تم پر 10 بار درود بھیجے گا, اور اگر 10 بار پڑھو گے اللہ تم پر 100 بار بھیجے گا. اور اگر 100 بار پڑھنے کی عادت بنا لی ہے 3 انعام ملیں گے. کتنے؟ فرمایا قیامت کے دن جب یہ بندہ آئے گا نا, یا بندی آئے گی, اس کی دونوں آنکھوں کے بیچ لکھ دیا جائے گا براءۃ من النفاق, آنے والا غدار نہیں مصطفیٰ کا وفادار آ رہا ہے. پہلا انعام کیا ہے؟ لکھ دیا جائے گا. پتہ چلا یہ وہابی بہت خطرناک ہے. اس لیے خطرناک ہے کہ 40 دن کا چلہ کرانے کے بعد کہتا ہے درود نہ پڑھو, اور ایسا ہٹاتا ہے کہ پھر سنی معاذ اللہ اگر بہک گیا تو پھر نہ فجر میں درود پڑھتا ہے, نہ عصر میں, نہ محفل میں, نہ ادھر نہ ادھر. بولے درود کیا پڑھنا؟ میں نے کہا بے وقوف ہے جو یہ کہہ رہا ہے. سرکار علیہ السلام تو خود ارشاد فرماتے ہیں, میری طرف توجہ فرمائیے گا, میرے نبی علیہ السلام فرماتے اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعہ, جمعے کے دن مجھ پر کثرت کے ساتھ درود پڑھا کرو. سبحان اللہ. کیا بولا میں نے؟ بولیے کون سے دن؟ جمعے کے دن کثرت کے ساتھ. سرکار ارشاد فرماتے ہیں فَإِنَّهُ يَوْمُ الْمَشْهُودُ تَشْهَدُهُ الْمَلَائِكَةُ, فرمایا یہ وہ دن ہے جس دن خود فرشتے بھی آتے ہیں.
اور آتے ہی نہیں بلکہ کرتے کیا ہے؟ مدینے کے تاجدار فرماتے ایک حدیث میں اکثر الصلاۃ علیہ فی، جمعے کے دن مجھ پہ کثرت کے ساتھ درود پڑھا کرو، فإن صلاتکم معروضۃ علیہ، فرمایا تمہارا درود تمہارے نبی کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے۔ وہابی تو یہی کہتا ہے کہ مصطفیٰ سنتے نہیں معاذ اللہ۔ ہم نے کہا ابے تو سننے کی بات کر رہا ہے، سرکار کی حدیث ما من احد یسلم علیہ الا رد اللہ علیہ روحی حتی ارد علیہ السلام، سرکار نے فرمایا جو مجھ پر سلام پیش کرتا ہے، چاہے وہ لوہتا کی سرزمین پر ہو، چاہے اس بستی کے اندر ہو، کائنات کے کسی بھی گوشے میں بیٹھ کر اگر مصطفیٰ کریم پر سلام پیش کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، اور اعلیٰ حضرت کا سلام بڑا زبردست اور بڑا ضدی اور عقیدے پر ڈٹے رہنے والے پٹھان کا نام امام احمد رضا خان ہے، کہتے میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب۔ اعلیٰ حضرت کا عالم دیکھیے گا، بدعقیدہ نے اعتراض کیا کیوں رضا مشکل سے ڈریے جب نبی مشکل کشا ہو، اس پر اعتراض کیا ایک بار پر اعلیٰ حضرت کا قلم اٹھا لکھ دیا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، ایک بار پہ اعتراض کیا اعلیٰ حضرت نے لاکھوں بار پڑھ کے بتا دیا، اور جب لاکھوں پر اعتراض ہوا تو کہنے لگے کعبے کے بدرود تجھا، تم پہ کروڑوں درود، اور جب کروڑوں پر اعتراض ہوا تو انلیمیٹڈ پڑھتے گئے اور کہنے لگے ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود۔ سرکار علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے دن آئے گا، فرمایا جب وہ آئے گا تو اس کی آنکھوں کے بیچ میں ایک چیز اور لکھی جائے گی، وَبَرَاءَةً مِّنَ النَّارِ، آنے والا جہنمی نہیں جنتی آ رہا ہے۔ پہلے تو جہنم سے بچایا گیا۔ بنارس کے لوگوں ایک بات آپ جانتے ہیں، جب کوئی جیل کے اندر اپنے 2 سال 3 سال کی مدت کو پورا کر لیتا ہے، قید کاٹ کر سزا کاٹ کر کے باہر نکلتا ہے تو پولیس والا اس کے پیچھے ایک ٹھپا لگا دیتا ہے۔ مجھے تجربہ نہیں ہے لیکن میں نے دیکھا ہے اس طرح لوگوں کو کہ ان کے ٹھپا لگا دیا جاتا ہے، جب وہ جیل سے باہر آتے ہیں کوئی پولیس والا ان کو پکڑتا نہیں، ٹچ نہیں کرتا، اس لیے کہ یہ مہر لگی ہوتی ہے اس بات کی کہ یہ بھاگ کر نہیں سزا کاٹ کر کے آ رہا ہے۔ میں نے کہا بلا تشبیہ و تمثیل غور کر تو صحیح، اگر سنی سے العقیدہ بن کے رہے گا، وہابیت سے دور رہے گا، صلح کلیت سے دور رہے گا، سچا مومن بن کے رہے گا، اور میں ایک پیغام دے کر کے جا رہا ہوں، شہزاد بریلی سے یہی پیغام لے کے چلتا ہے کہ دشمن احمد پہ شدت کیجئے، ملحدوں کی کیا مرفت کیجئے، غیظ میں چل جائے بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے۔ یاد رکھو سنی کبھی وہابی مت بننا، چکرالوی مت بننا، کبھی بدعقیدہ مت بننا، اس لیے کہ بدعقیدہ بننے کے بعد سارا سسٹم ہی خراب ہو جاتا ہے۔ ایک سنی سے العقیدہ ہے، اگر بد عمل ہے لیکن اللہ توفیق دے دے نماز پڑھے گا، اللہ اس کی نماز کو قبول کر لے گا، لیکن اگر مزارات کے خلاف بھونکنے والا ہو گیا، سرکار کے اختیار پہ حملہ کرنے والا ہو گیا، نبی کے غیب پر حملہ کرنے والا ہو گیا، اگر بدعتی اور بد مذہب بن گیا تو سنو مدینے کے تاجدار فرماتے ہیں لا يقبل اللہ تبارک و تعالی لصاحب البدعتی صلاۃ ولا صوما ولا صدقة ولا حجا ولا عمرة ولا جهادا في سبيل الله ولا صرفا ولا عدلا يخرج من الاسلام كما تخرج الشعرة من العجين۔ سنو ذرا، کبھی بھی بد مذہب بد عقیدہ مت بننا، نہ نافذی بننا ہے، نہ وہابی بننا ہے، نہ وہابی سے دوستی کرنا ہے۔ وہابی بنتا کیسے ہے؟ کوئی فیکٹری نہیں ہے، ہاں لیکن وہابی کیسے بنے گا؟ وہابی مدرسے میں جانا شروع کر دے، اس کے بعد اس کے نظریات اس میں آنے لگتے ہیں، ان کی مسجدوں میں نماز پڑھنا شروع کر دے، اور ایک طریقہ اور ہے، اگر وہ نماز بھی نہ پڑھے، ان کے عقیدے بھی نہ لے، لیکن وہابی کا رد کیا جائے تو سنی کا چہرہ سکڑنے لگے۔ میں نے کہا برا تجھے نہیں کہا جا رہا ہے، ان بروں کو برا کہا جا رہا ہے جنہوں نے مصطفیٰ کی گستاخیاں کی ہے، اور ہم جانتے ہیں ہمارا باپ ہمارے نبی کی ذات پر قربان ہے، باپ کو گالیاں دے گا برداشت کریں گے، مصطفیٰ کی ذات کو گالیاں دے گا کبھی برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ہمارے باپ کو گالی دینے سے ایمان نہیں جاتا ہے، لیکن مصطفیٰ کو گالی دینے سے ایمان تباہ ہو جاتا ہے۔ اور ہم تو یہی کہتے ہیں انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، اور نتیجہ کیا ہوا؟ للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان۔ توجہ فرمائیں، غور کریں، اللہ سلامت رکھے۔ ہاں تھوڑی سنیے ذرا، سرکار نے فرمایا بدعتی کی اللہ نماز بھی قبول نہیں کرتا۔ اونچا بولو یار، بولو نا کم سے کم۔ کس کے لیے کہہ رہا ہوں؟ بد مذہب کے لیے، اللہ اس کی نماز، ارے بھئی حدیث پڑھ کے سنا دی، بولو تو صحیح، نماز، روزہ، صدقہ،
उमरा, हज, जिहाद, फर्ज नमाज, नफिल नमाज। हमने कहा फर्ज नमाज भी अल्लाह कबूल नहीं करता। अब जो सुन्नी कहते हमको तो नमाज ही तो पढ़ना है। मैंने कहा नमाज तो अली को भी पढ़ना थी, लेकिन 3 दिन मस्जिद नबवी में नहीं गए इसलिए कि उस्मान गनी का मुखालिफ मुसल्ले पे खड़ा था। हमें नमाज ही तो पढ़ना है। तो मैंने कहा सुन, तूने वहाबी के पीछे नियत बांधी, पीछे इस इमाम के, और सरकार फरमा रहे अल्लाह उसकी फर्ज कबूल नहीं करता। अगर समझ गए हो तो बोलो यार, ज्यादा देर ना लगाओ। समझ गए ना क्या कहा मेरे सरकार ने? इब्ने माजा की हदीस है, कहो तो फिर सुनाई देता हूं ताकि सनद और मजबूत हो जाए। ला यक़बलुल्लाहु लिसाहिबिल बिदाती सलातन वला सौमन वला सदक़तन वला हज्जन वला उम्रतन वला जिहादन फी सबीलिल्लाहि वला सरफन वला अदला। सुभान अल्लाह, सुभान। ना नमाज कबूल है, जल्दी बोलो किसकी? बद मजहब की, ऊंचा बोलो किसकी? सुन्नियों के अलावा जितने फिरके पाए जाते हैं सब बद मजहब। ऊंचा बोलो, सुन्नियों के अलावा जितने फिरके पाए जाते हैं सब बद मजहब की। नमाज, रोजा, सदका, उमरा, हज, जिहाद, फर्ज, नफिल, यखरुजु मिनल इस्लाम, इस्लाम से ऐसे ही निकल जाता है जिससे आटे से बाल निकल जाता है। अब जिसको सरकार करे वो इस्लाम से निकला, ये आए हैं बल्कि समझदार कि हम तो भैया किसी के पीछे भी नमाज पढ़ लेंगे। मैंने कहा पागल हो गया है, सरकार का इस्लाम से निकल गया। अबे जो इस्लाम से बाहर है तू उसको अपना इमाम बना रहा है। इमाम उसी को बनाएंगे जिसकी बोली ये होगी, इश्क तेरे सदके जलने से छुटे सकते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। अल्लाह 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 अल्लाह। दीन के मामले में ज्यादा होशियार मत बनिए। उर्दू पढ़ना आती है तो उर्दू की हद तक रखिए, बल्कि अल्लामा बनने की कोशिश न कीजिए। समझ गए? जिसका जो काम होता है वही। अगर मुझसे कहो कि आप साड़ी का ताना बाना लगाइए तो जाहिर सी बात है मैं जैसा चाहूंगा वैसी कर दूंगा। अब एक आदमी दिन भर साड़ी का काम करता, रात को फतवा देता, बोले किसी के पीछे भी नमाज पढ़ लो, नमाज पढ़ना है। मैंने कहा दीन सीखा है तूने? ये कहां से निकाल के लाया? हजरत अली के दौर में बलवाई थे, बलवाई 3 दिन मस्जिद नबी शरीफ पर हमला हुआ था, पता है ना? हजरत उस्मान गनी के कातिलों ने 3 दिन आने के बाद मस्जिद नबी पे कब्जा कर लिया था, और 3 दिन तक मस्जिद नबी के अंदर बलवाइयों का, बलवाई किनको कहा जाता है? जिन्होंने हजरत उस्मान गनी को शहीद किया था, उनका कब्जा हो गया। 1 दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, सरकार की हदीस आपको पता है, अगर कोई मस्जिद हराम मक्का शरीफ में नमाज पढ़ता है 1 लाख बार सवाब नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। बोलो कितने का मिलता है? मस्जिद हराम में 1 लाख का मिलता है, और सरकार की मस्जिद नबी में 50,000 का। और हजरत अली ने कितने दिन नमाज नहीं पढ़ी? लगाओ जरा काउंट करो, 3 दिन के लिए कितने हो गए? 5 वक्ता नमाज थी ना? अरे 5 नमाजें हैं तो 3 दिन में कितनी नमाजें हुई? 15, और 1 नमाज का सवाब 50,000। कितने हो गए? बोलिए 7.5 क्या? 7.5 लाख। है कोई आप में से इतना समझदार जो खड़े होकर कहे अली 7.5 लाख नमाजों का नुकसान आपने कर लिया? हमने कहा कोई नहीं कह सकता। अली ने 3 दिन अपने घर में नमाज पढ़ी, सरकार की बनी हुई मस्जिद, हाथ से बनी हुई मस्जिद में 3 दिन नमाज पढ़ने नहीं गए, और अली ने घर में नमाज पढ़ के, नकीब साहब जुमला दे रहा हूं जाए ना हो जाए, हजरत अली ने 3 दिन घर में नमाज पढ़ के हमें बता दिया मस्जिद बाद में देखना, मुसल्ला बाद में देखना, पहले मुसल्ले पे खड़े होने वाले इमाम को देख लेना। अभी मैं कुछ चेहरे देख रहा हूं बड़े सूखे हुए हैं, या तो अपने लिए फैसला करें कि हम अहले सुन्नत से बाहर हैं, और अगर सुन्नी है तो चेहरों पे मुस्कुराहट लाइए। मुझे सूखे हुए चेहरे पसंद नहीं, बदअकीदा का रद्द करूं तो आपके चेहरे पे मुस्कुराहट हो, इसलिए कि नबी के दुश्मनों से दुश्मनी रखना ही ईमान की पहचान है।
اور اگر نہیں سمجھ میں آتا تو اٹھائیے سورہ محمد کو، سورہ فتح کو اٹھائیے، 26واں پارہ ہے۔ رب فرماتا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ سرکار کے صحابہ کا مزاج یہ تھا کہ وہ ایمان والوں کے لیے جو سرکار کے سچے عاشق ہوتے تھے ان کے لیے رحم دل تھے، اور جو نبی کے گستاخ تھے ان کے لیے سخت تھے، اور سختی ایسی کہ کسی طریقے سے کوئی نرمی نہیں برتتے تھے۔ آپ کہیں گے مولانا اپنے جلسوں میں بد عقیدہ کا رد کیوں کرتے ہو؟ میں نے کہا ایک بات بتا، تو یہاں بیٹھا کس لیے ہے؟ کہا کہ میں عرس بلخی شاہ میں آیا ہوں۔ میں نے کہا جو عرس بلخی شاہ پر حملہ کرے تو بتا اس کو اپنا دوست سمجھے گا؟ میں ابھی چند دنوں پہلے کی بات ہے، حیدرآباد کی سرزمین پر ایک نائی کی دکان پر گیا۔ میں نے کہا کہاں سے ہو؟ کہنے لگا یو پی مراد آباد سے ہو۔ میں نے کہا اعلیٰ حضرت کو جانتے ہو؟ کہنے لگا مانتا ہوں۔ اس کے بعد کہنے لگا بریلوی اور وہابی کے درمیان فرق کیا ہے؟ اے بھیا ذرا توجہ کرنا، وہابی اور بریلوی کے درمیان فرق بتا رہا ہوں۔ میں نے کہا سن، وہ اپنے حساب سے کام کر رہا ہے، بال کاٹ رہا ہے، اور میں الحمدللہ اس کو تبلیغ کر رہا ہوں۔ میں نے کہا جو سرکار کو زندہ مانتا ہے وہ بریلوی ہے، جو سرکار کو مردہ مانے وہ وہابی ہے، جو سرکار کو پاورفل نبی مانے وہ بریلوی ہے، جو سرکار کو بے اختیار مانے وہ وہابی ہے، جو سرکار کو عالم غیب مانے وہ سنی بریلوی ہے، اور جو سرکار سے کہے معاذ اللہ ان کو پیٹ کے پیچھے کا علم نہیں وہ کون ہے؟ وہ غیر وہ وہابی ہے۔ میں نے کہا یہ فرق ہے، جو سرکار کو آج بھی قبر میں زندہ مانتا ہے وہ بریلوی ہے، اور جس کی بولی یہ ہے تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ ہم نے کہا آگ اور پانی جب جمع نہیں ہو سکتے، اور آسان مثال دے رہا ہوں، بھاجپا کا نیتا کبھی، مثال دے رہا ہوں سمجھیے گا، ہنسنا نہیں، بھاجپا کا نیتا کبھی کانگریس کے منچ میں نہیں آتا ہے؟ بولو، سب سمجھدار بیٹھے ہیں، کڑوی ڈوز دوں گا تبھی بیماری ختم ہوگی، سلح کلیت اتنی پھیل رہی ہے مسلمانوں میں، یہی سب سے بڑے سمجھدار ہیں۔ ہم نے کہا اتحاد کی بات ہے تو جب 313 تھے منافقین کے ساتھ مدینے والے نے اس وقت اتحاد نہیں کیا، تو آج تو 25 کروڑ ہے، ہم اپنوں ہی کو لے کر چلیں گے، ہمیں کسی کے اتحاد کی ضرورت۔ بولو سیاست میں یہ اصول بڑا ہے۔ چچا میری طرف دیکھیے، میری طرف دیکھیے، اور چہرے پہ مسکراہٹ لائیے۔ مجھے چہرے پڑھنا بھی آتے ہیں الحمدللہ، 12-13 سال ہو گئے پڑھاتے ہوئے، اس میں کچھ میرے شاگرد بھی بیٹھے ہیں، مجھے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ کون کس طریقے سے میری گفتگو کو سن رہا ہے۔ اللہ سلامت رکھے آپ کو، ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ، اور پیار سے بولے سبحان اللہ۔ میں نے کہا کہ دنیا میں اصول بنا دیا گیا کہ ایک پارٹی کا بندہ دوسرے میں نہیں آتا، جبکہ آ جائے تو شرعی اعتبار سے آپ دیکھیے خرابی تو سبھی میں ہے نا۔ بولو یہ دنیا کا اصول ہے کہ اس کی پارٹی والا ادھر نہیں آئے گا۔ ہم نے کہا جبکہ وہ محض سیاست اور دنیا ہے، تو جو ایمان کا مسئلہ ہے ادھر سے ادھر گھال میل کیوں ہو جاتا ہے؟ کیا کہنے حضرت؟ اس کا کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ اسلام چاہتا ہے یک رنگی، ایک در پکڑ اور مضبوطی سے پکڑ، اور پکڑ کے کہے بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں پہ ہو یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں۔ عرس بلخی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ میں آئے ہو، الحمدللہ رب العالمین۔ ہم عرس اس نیت سے مناتے ہیں کہ اللہ کے جتنے ولی ہیں سب اپنی قبروں کے اندر زندہ ہیں، اور الحمدللہ ہماری مدد فرمایا کرتے ہیں۔ یہ مدد ہی کی بات آ گئی، اور اللہ نے ان کو طاقت اور پاور دی ہے، اگر چاہے تو مردوں کو بھی زندہ کر سکتے ہیں۔ بولو یقین ہے کہ نہیں؟ اگر ہے تو کم سے کم اظہار عقیدت تو کیجیے۔ الحمدللہ ہمارا یقین ہے سیدی غوث پاک نے مردوں کو زندہ کیا۔ سرکار تاج الشریعہ نور اللہ مرقدہ نے ملاوی کی سرزمین پر جنید کی بیٹی کو زندہ کر کے دکھایا۔ آپ نہیں جانتے، کون نہیں جانتا، ولیوں کو اللہ نے یہ طاقت دی ہے۔ لیکن میری قوم کا یہی نوجوان ہے جو مرزا انجینئر جیسے بدبودار کو سنتا ہے، جس کی ایک کلپ کے اندر یہ کہا گیا کہ دیکھو غوث اعظم نے مردوں کو زندہ کیا۔ یہ بریلوی پاگل ہو گئے ہیں اور کہتے ہیں کہ مردوں کو زندہ کیا۔ ہم نے کہا کہ پھر کیا ہے؟ بولے کوئی مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوتا ہی نہیں ہے۔ اس طرح کی کلپیں سن کر آج میری قوم کا نوجوان بگڑ جاتا ہے۔ میں نے کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے، قرآن میں کتنے مردوں کے زندہ ہونے کی بات کہی گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور ہے، آپ کو معلوم ہے ایک شخص کو قتل کر دیا گیا، قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا۔ قرآن پاک کی آیت کریمہ ہے وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ یا وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً۔ قرآن پاک کہتا ہے
बताए, हजरत मूसा ने अपनी कौम से कहा कि तुम अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है एक गाय को ज़बह करो। अब देखे एक कातिल एक मकतूल को कत्ल कर दिया गया, लोगों ने कत्ल कर दिया है, कातिल कौन है पता ही नहीं चल रहा है। हजरत मूसा से रब ने कहा इनसे कहो गाय करे, गाय की पूरी कैफियत नौइयत कंडीशन बताई गई, उस गाय को ज़बह किया गया, उसके जिस्म का एक हिस्सा उस मुर्दे के जिस्म पे लगाया गया और वो मुर्दा जिंदा हो गया। पता ये चला अल्लाह ने नबियों को और वलियों को ये ताकत दी है कि वो मुर्दों को चाहे तो जिंदा भी कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अकीदा, हम बुजुर्गों की बारगाह में जाके भीख मांगते हैं, क्यों ना मांगे। सरकार फरमाते उतलुबू हाजातिकुम इंदा हिसानिल वुजू, अच्छे चेहरे वालों के पास जाकर अपनी जरूरतें मांगा करो। बोलो सरकारे शाह बल्खी का चेहरा अच्छा है कि नहीं? अरे बोलो ना यार, कम से कम यहाँ की बात आ गई। अच्छा है, और सरकार फरमा रहे अच्छे चेहरे वालों के पास। यूं ही बदअकीदा ये भी कहता है मज़ारात पे जाते हैं, जाकर के मांगते सिर्फ अल्लाह से मांगो। हमने कहा यकीनन अल्लाह देता है मगर किसी के देने से नहीं, वली देते हैं तो अल्लाह के देने से दिया। सैयदी गौसे पाक का दौर है, 10 लोग आ गए, कितने जल्दी बोलो? 3 कह रहे थे हमें दुनिया चाहिए, कुछ बोले हमें आखिरत चाहिए। एक शख्स ऐसा था जो बोला मुझे गौसियत चाहिए। बैठे हमारे उलमा इकराम, इनके पास एक बंदा आके कहे हजरत हमें बड़का नमाजी बना दो। बेबहू रहा, हमारे अंदर क्या ताकत है कि नमाजी बना? बोले छोटा मोटा वली ही बना दो। बोले वली के हम तो खुद अब तक ना बन सके हैं, तुझे क्या बना? यही तो बोलेंगे। लेकिन क्या शान है अब्दुल कादिर जीलानी की, वली ही नहीं वलियों में सबसे आला मकाम गौस का होता है, वो बनाने के लिए तैयार हो। हजरत गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में 3 लोग कहने लगे हमें दुनिया चाहिए, दुनिया की हुकूमत चाहिए। बाकी लोग बोले हमें आखिरत चाहिए। एक बुजुर्ग थे, नाम था खलील सरसरी रदी अल्लाह ताला अन्हु, मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। आए आने के बाद कहने लगे हमें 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 मरने से पहले गौसियत चाहिए, हम गौस बनना चाहते हैं। हजरत सैयदी गौसे पाक ने फरमाया लियतलुब कुल्लु वाहिदिन मिनकुम हाजतन ओतीहा लहा, फरमाया आओ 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 मेरे पास, सब अपनी अपनी जरूरतें बयान करो। तुम्हारी दुनिया की जरूरत है तुम बोलो, बोले तुम्हारी आखिरत की जरूरत है तुम बोलो। सब आ रहे हैं बारगाहे गौसियत में, अपनी अपनी जरूरत रख रहे हैं। आला हजरत ने इस वाक़िए को बहजतुल असरार शरीफ के हवाले से अपनी किताब फजीलत गौसे आदम में लिखा। फरमाया जब सैयदी गौसे पाक की बारगाह में आए और आने के बाद सबने अपनी अपनी जरूरतें रखी, सैयदी गौसे पाक ने कुरान की आयत पढ़ी कुल्लन नुमिद्दु हाउलाई व हाउलाई मिन अताई रब्बिका व मा काना अताउ रब्बिका महजूरा। 15वें पारी की आयत करीमा सूरह बनी इसराइल की। रब फरमाता है कहो कहो क्या कहना है, हम इनकी भी मदद करेंगे, उनकी भी मदद करेंगे। किनकी जो दुनिया मांगने आए हैं उनकी भी मदद करेंगे, जो आखिरत मांगने आए हैं हम उनकी भी मदद करेंगे। अब सुनिएगा वहां भी चकमा कहा देता है कि देखो ये सुन्नी खुदा को छोड़कर मांगते किससे है? वली से मांगते हैं। हमने कहा पागल जरा होश के नाखून ले, हम खुदा से मांगते हैं मगर इस अकीदे के साथ कि खुदा किसी के देने से नहीं देता बल्कि अपनी जात से अता फरमा दिया करता है। अब्दुल कादिर से मांगते हैं तो इस अकीदे के साथ कि अब्दुल कादिर खुदा के अता करने से हमें अता। हक है जिंदाबाद। कुरान की आयत पढ़ी गौसे आदम ने, हम इनकी भी मदद करेंगे उनकी भी, मगर मिन अताई रब्बिक, अपनी तरफ से नहीं, तेरे रब की अता से। बोलो बोलो तेरे रब के देने से। और फरमाया वमा काना अताउ रब्बिका महजूरा, और तेरे रब की अता पर कोई पाबंदी। अल्लाह जितना चाहे उतना अता करे। बोलो अल्लाह चाहे तो सैयदी गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु को जितना दिया है और दे वो देता रहे। अल्लाह आपको दे दे, किसी को मालदार बना दिया, कोई निहायत बहु रहा था, बेवकूफ़ था, लेकिन माल पर माल है, एक बड़ा अक्लमंद है, अपने वक्त का वकील है, लेकिन 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान है। तो ये तो अल्लाह की अता है, अल्लाह जितना चाहे जिसको चाहे जो चाहे अता फरमाए। ये बिला तशबीह और तमसील पेश कर रहा हूँ, बहरहाल तवज्जो फरमाइएगा। आला हजरत फरमाते जितने जो मांगा था, जिसने जो मांगा था सबको मिल गया,
لیکن سب سے ہارڈ ڈیمانڈ تو خلیل سرسری کی تھی. انہوں نے دنیا نہیں مانگی تھی, انہوں نے آخرت میں جنت نہیں مانگی تھی, بلکہ مرنے سے پہلے کہا تھا کہ مجھے ابدال نہیں, مجھے اوتاد نہیں, مجھے افراد نہیں, مجھے وزیر نہیں, بلکہ ان سے بھی بڑا ولی یعنی غوث بنا دیجئے. حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہم نے تجھے بنا دیا. اعلیٰ حضرت سے ہم نے پوچھا بنے بھی کہ نہیں؟ یہ اعلیٰ حضرت ایسی ہی بیان کر دیا. تب اعلیٰ حضرت جملہ کوٹ کرتے ہیں اور لکھتے ہیں کتب الشیخ خلیل السرسری قبل موتہ بسبعۃ ایام. فرمایا جو عبد القادر جیلانی نے کہا تھا ان کے کہنے کے مطابق ان کو مرنے سے پہلے 7 دن پہلے اللہ نے غوث کے مرتبے پر فائز کر دیا. توجہ ہے, ولیوں کا عرس مناتے ہو, مناتے رہنا انشاءاللہ. کیوں؟ اس لیے کہ انہی ولیوں کا صدقہ ہے جو ہمیں روزی مل رہی ہے. حق ہے, حق ہے. میرے سرکار فرماتے ہیں الابدال فی امتی 30 بہم تقوم الارض وبہم ترزقون وبہم تمترون. فرمایا میری امت میں ولیوں میں 30 ابدال ہیں. کتنے ہیں؟ اونچا بولو. ابدال ایک مرتبہ ہوتا ہے, جیسے آپ دنیاوی اعتبار سے کوئی ایسے ہے, کوئی دروغہ ہے, کوئی کیا ہے. ولیوں میں مقامات ہوتے ہیں, کوئی غوث ہوتا ہے, کوئی وتد ہوتا ہے, کوئی ابدال ہوتا ہے, کوئی قطب ہوتا ہے, کوئی نجیب ہوتا ہے, کوئی نقیب ہوتا ہے, سب الگ الگ ہوتے ہیں. سرکار نے ارشاد فرمایا میری امت میں 30 ابدال ہے. اے میرے مولا یہ ابدال کیوں پیدا کیے؟ ایک بہت آسان مثال دے کر آپ کو ولی کی شان بتانا چاہتا ہوں. آپ نے دنیا بھر میں بہت سارے مزارات دیکھے ہوں گے. کوئی پہاڑ پہ بسا ہے, کوئی سمندر کے کنارے بسا ہے, کوئی کسی دریا کے کنارے بسا ہے, کوئی کسی جنگل میں بسا ہے. الگ الگ مزارات موجود ہیں. کبھی آپ نہیں سوچتے کہ یار یہ ولی یہاں کیوں تشریف فرما ہے, آخر ان کا معاملہ کیا ہے؟ الگ الگ زمینوں پر ولیوں کو رکھا گیا, ان کی قبروں کو رکھا گیا ہے. توجہ فرمائیے گا, جب میں نے اس بارے میں غور کیا تو مجھے قرآن کی آیت یاد آئی وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ. اللہ فرماتا ہم نے زمین کے اندر بڑے بڑے پہاڑ رکھے ہیں. وجہ کیا تھی؟ یہ جو پہاڑ کیوں رکھے گئے؟ اصل میں زمین پانی کے اوپر ہے. آپ جانتے ہیں کبھی گھر جائیے گا, کٹورے میں پانی لیجیے گا, اس میں ایک تنکا ڈالیے گا, پھر کٹورے کو ہلائے تو پانی ہلے گا تو تنکا بھی ہلے گا. اس زمین کی حیثیت پانی کے سامنے وہی تھی. اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ ان پہاڑوں کو وہاں ڈال دیا. اس طریقے سے زمین رک گئی پہاڑوں کی وجہ سے. پہاڑوں کی بڑی بڑی میخیں لگا دی گئی پر زمین رک جاتی ہے. اب جملہ میرا سنیے گا, ضائع مت کرنا. اللہ رب العزت نے جب زمین کو رکانا ہوا تو پہاڑوں کو رکھ دیا ہے, اور جب ہماری زمین کو تباہی سے بچانا ہوا تو الگ الگ ولیوں کے مزاروں کو رکھ دیا گیا. اللہ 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 اللہ. کیا اعلیٰ حضرت نے اسی لیے کہا تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے. واہ, کھاتے بھی غوث اعظم کا ہے, کھاتے بھی غوث اعظم کا, کھاتے بھی خواجہ معین الدین چشتی کا ہے, کیا کہنے حضرت. اور اس کے بعد الجھتے بھی انہی سے ہیں. تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے ہے منکر عجب کھانے غرہ. توجہ ہے, ایک ولی کی شان بتا دوں کتنا بڑا مقام ہوتا ہے ولی کا. سننے سست پڑ گئے. ساری دنیا کو نیند آ گئی, ان کا دیوانہ بیدار ہے, آپ ہی فیصلہ کیجئے کون جنت کا حقدار. سمجھ گئے؟ اپنی بھی آئیں گے تو آگ لگائیں گے, سمجھ لینا. اگر اپنی بھی آ گئے نا تو ادھر بھی آگ لگائیں گے, ادھر بھی لگائیں گے. آگے گھبرائیے گا نہیں. کون سی آگ لگائیں گے؟ اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائیں گے. کون سی آگ لگانا ہے؟ اللہ سلامت رکھے. ولی کا مقام بتا دوں, ولی کی شان. شاہ بلخی کے تعلق سے مجھے سوانے معلوم نہیں, ہو سکتا ہے آپ کے پاس بھی سوانے نہ ہو, نہیں ہے. بہرحال اس لیے میں ایک جنرل بات بتا رہا ہوں, ایک ولی کا مقام کیا ہوتا ہے. بات چیت نہیں, سوال کر رہا ہوں, جواب ہوش کے ساتھ دینا. ولی افضل ہے کہ کعبہ؟ اور کوئی جواب؟ ولی افضل ہے کہ کعبہ؟ جو چاہو وہ جواب دے دو, ایکسپٹ کر لیں گے, باقی اسلام کر دیں گے. ولی افضل ہے کہ کعبہ؟ پکا؟ الحمدللہ آپ کا جواب بالکل درست ہے. یہی تو بریلی کے امام نے بھی فرمایا ہے.
आला हजरत से पूछा गया वली अफजल है कि काबा, तो मेरे इमाम ने लिखा हर वली काबे मुअज्जमा से अफजल। सुभान अल्लाह। तो बोलिए, जवाब दूंगा, दलील दूंगा, परेशान ना हो, लेकिन बात बिल्कुल सही है। ऊंचा बोले क्या? हर वली काबे से, दोहराइए, हर वली काबे से अफजल है। आप कहेंगे मौलाना कोई दलील? मैंने कहा इब्ने माजा की हदीस पाक, हदीस के रावी हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर या अमर, इख्तिलाफ है लेकिन रावी है हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर का। फरमाते हैं, नकीब साहब जरा तवज्जो कीजिएगा, कहते हैं रई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यतूफ बिल काबा, रसूल करीम अलैहिस्सलाम को मैंने देखा कि मेरे नबी खाना काबा के चक्कर लगा रहे हैं, तवाफ कर रहे हैं, और तवाफ करते करते मेरे नबी अलैहिस्सलाम खाना काबा से बातें भी कर रहे हैं। वह यकूल, और फरमा रहे हैं, मदीने के ताजदार क्या कह रहे हैं? मा अतियबा की व अतियबा रिहा की, मा आज़मा की व आज़मा शाना की, वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदी लहुरमतु दमिल मोमिनी आज़मु इंदल्लाहि हुरमतम मिन, औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मदीने के ताजदार है, खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं। तवाफ करते करते रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए काबा तू बहुत अच्छा है, तेरी खुशबू बड़ी प्यारी है, तू बड़ी अज़मत वाला है, तेरी शान बहुत ऊंची है, लेकिन आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब की कसम खाकर कहता है कि अल्लाह ताला की बारगाह में तुझसे बड़ा मकाम एक मोमिने कामिल यानी वली का हुआ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत औलियाए किराम। अच्छा, एक बहुत अच्छी बात शाह जमान इलाहाबादी साहब ने मसनवी मादने फैज में लिखी है। हो सकता है अभी कुछ के समझ में ना आए कि ये कैसे वली अफजल हो गया काबे से। तो उन्होंने बड़ा प्यारा जवाब दिया। उन्होंने कहा काबा खुदा का घर है, खुदा का घर है, और वली घर वाले हैं, वाह, और हर घर वाला घर से अफजल होता है। वाह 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 वाह। समझे हाजी जी? आपका घर ज्यादा अच्छा है या आप ज्यादा अच्छे? हम अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे हैं, है ना? इसलिए कि हम ना हो तो घर का वजूद क्या है। और हमने कहा यह बात कहां तक पहुंचती है? काबा भी है तो इसलिए है कि मदीने के ताजदार दुनिया में तशरीफ लेकर गया। और इतना याद रखिएगा, जितने नबी हैं सब वली भी हैं। क्या समझे? वली भी है, इसलिए कि एक नबी नबुव्वत के जो मकाम होते हैं 40वां दर्जा होता है, उससे पहले जो 39 दर्जे अल्लाह ताला उस नबी को अता फरमाता। वली भी होता है, मकाम शहादत भी पाता है, नजीब भी होता है, नकीब भी होता है, बहुत सारे मकाम अल्लाह ने उसको अता फरमाए हैं। अब जरा गौर फरमाइएगा, रसूल करीम अलैहिस्सलाम के सच्चे आशिक आला हजरत लिखते हैं हर वली काबे से अफजल है। मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ये अफजलियत मिली कैसे है? एक इंसान काबे से अफजल कैसे हो गया? आप कहेंगे कैसे हो गया? मैंने कहा इसलिए हुआ है कि अल्लाह ने उसको विलायत दी है, और विलायत में कहीं ना कहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके तकवे को भी शामिल कर लिया है। हालांकि विलायत कसबी नहीं, वह भी है, अल्लाह की अता से मिलती है। लेकिन वली के लिए हदीस पाक में मिलता है कि मेरा बंदा नेक अमल करता रहता है, यहाँ तक कि वो नवाफिल अदा करता है। रब कहता है मैं उसका कान हो जाता हूँ, मैं उसकी आंख हो जाता हूँ, मैं उसकी ज़बान हो जाता हूँ, मैं उसका हाथ हो जाता हूँ। यही हाथ होने का कमाल क्या है? वो ज़बान से बोलता है, हाथ उठाता है, रब उसकी दुआ को रद्द नहीं करता। इसीलिए तो हदीस में आया रुब्बा शसा अकबर असी तबरैन ला युबऊ बिही लौ अक़समा अलल्लाहि ला अबर्रा। फरमाया अल्लाह के कुछ ऐसे सादा मिजाज बंदे भी होते हैं जो पुराना लिबास पहने हैं, जमाना कहता है यार ये तो मजनू और पागल लग रहे हैं, मगर उनका कमाल ये है अगर अपने हाथों को रब की बारगाह में उठा के कसम खा लेते हैं, अल्लाह रद्द नहीं फरमाता, कसमों को पूरा कर दिया कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत अली का दौर किसका? मौला कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर। हजरत अली के दौर में काला कलौटा गुलाम आया। लोगों ने कहा हुजूर इसने चोरी की है। हजरत अली ने कहा चोरी की है तूने? कहने लगा जी हुजूर झूठ नहीं बोलूंगा, चोरी की है। हजरत अली ने फरमाया इसका हाथ काटो, कुरान का फैसला है। कटा हुआ हाथ लेकर के वो जा रहा था, खून टपक रहा था। तवज्जो करना, वली की बारगाह कितनी पाकीज़ा होती है। मैं तो वली नहीं, वली कर कासिम विलायत, शहनशाह विलायत, मौला कायनात की बात कर रहा हूँ।
कटा हुआ हाथ लेकर अली की बारगाह से रास्ते में जा रहा था। हजरत सलमान फारसी से मुलाकात हो गई और इब्ने करा से मुलाकात हुई। उन्होंने पूछा किसने काटा तेरा हाथ? भाई सीधा सा जवाब देता, क्या जवाब देता? सीधा सा जवाब देता मेरा हाथ अली ने काट दिया है, लेकिन ये नहीं बोला। कहने लगा या अमीरुल मोमिनीन या सुबुल मुस्लिमीन खतनुर रसूल ज़ौजुल बतूल, कहा पूछना चाहते हो मेरा हाथ किसने काटा है? मेरा हाथ ईमान वालों के अमीर ने काटा है, मुसलमानों के बादशाह ने काटा है, मुस्तफ़ा करीम के दामाद ने काटा है, फातिमातुज़ ज़हरा के शौहर ने काटा है। अली नाम नहीं लिया। मैंने कहा एक जुमला एक नसीहत कर जाऊं, अगर आप तवज्जो इजाजत फरमाएं, इजाजत दे तो करूं। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की जब 4 तारीफें की तो सलमान फारसी इब्ने करा ने पूछा अली ने तेरा हाथ काट दिया, तू अली की तारीफ पर तारीफ कर रहा है? उसने जवाब दिया था कि अली ने मुझे दुनिया में सजा देके गलत नहीं किया, दुनिया की सजा देके जहन्नम की आग से बचा लिया है। अगर ये जुमला समझ गए तो शहजाद की पिछली गुफ्तगू को जहन में लाओ। मैं वहाबी के रद में इसलिए बोल रहा हूं ताकि सुन्नी बच के रहे, और इसीलिए नस्तर जो लगाता है वो दुश्मन नहीं होता। मैं समझाना चाह रहा हूं ताकि उन दुश्मनों से बच के रहोगे तो ईमान कब्र में लेकर के जाओगे और यही कहते जाओगे लहद में इश्क़ रुक़ैशा का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले, वो चराग इश्क़ रसूल का है। हजरत अली की तारीफ पर तारीफ की। सलमान फारसी दौड़े दौड़े अली की बारगाह में गए और जाकर के कहा अली तुम्हारी बड़ी तारीफ कर रहा है, तुमने तो उसका हाथ काट दिया है। हजरत अली की रहमत जोश में आती है, फरमाया गुलाम को बुला कर लाओ। जैसे ही लाया गया पंजा आपके पास रखा था, आपने उसके हाथ से पंजा मिलाया और मिलाने के बाद कपड़ा डाल दिया। अब रब की बारगाह में दुआ कर रहे हैं, अल्फाज तो महफूज नहीं है लेकिन गोया ज़बाने हाल से कह रहे थे हे मेरे मौला मैंने इसका हाथ काट दिया है, हाथ काटा है, ये शरीयत का तकादा था, ये मेरी तारीफ कर रहा है, ये मोहब्बत का तकादा है। मौला शरीयत का तकादा पूरा हो गया, हाथ कट गया है, अब मोहब्बत का तकादा बाकी है। अली दुआ कर ही रहे थे, गैब से आवाज आती है अली कपड़ा हटाओ तो सही। ऐसे ही कपड़ा हटाया, क्या देखते हाथ कटा हुआ नहीं है, हाथ जुड़ गया है, इसलिए कि ज़बान तो अली की है लेकिन बोलने की ताकत खुदा की थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हाथ को जोड़ दिया है। पता ये चला वली की बारगाह से जुड़ो तो सही, शरीयत का तकादा भी पूरा कर दिया जाएगा, मोहब्बत का तकादा भी पूरा। माशाअल्लाह। मगर वली अमल का मुकम्मल ध्यान रखता है। हजरत बायज़ीद बुस्तामी का जब इंतकाल हुआ ना तो किसी को ख्वाब में नजर आया, उन्हें पूछा मा फ़अल अल्लाहु बिक, अल्लाह ने इंतकाल के बाद तुम्हारे इंतकाल के बाद तुम्हारे साथ क्या किया? कहने लगे अल्लाह ने बख्श दिया है। फरमाया क्या करते थे? तो ये नहीं कहा मैं तहज्जुद पढ़ता था, नमाज पढ़ता था। बोले ना, इन सारी चीज़ों का जिक्र नहीं किया। बोले मैं अपनी माँ की खिदमत करता था, अल्लाह ने मुझे बख्श दिया है। आला हजरत रदी अल्लाह ताला अन्हु की जात को लेकर इल्मी एतबार से गुफ्तगू सुनी होगी, लेकिन मैं अमल की बात भी बता दूं। आला हजरत अपनी माँ से कितनी मोहब्बत करते थे, इस वाक़ये से आप अंदाज़ा लगाइएगा। आला हजरत के बेटे जिनका अभी उर्स हुआ है मौलाना हामिद रज़ा खान, जिनका लक़ब है हुज्जतुल इस्लाम, ये छोटे थे, आला हजरत इनको पढ़ाते थे। आला हजरत की आदत थी जब तक पिछला सुन नहीं लेते अगला सबक देते ही नहीं। समझ गया? एक दिन क्या हुआ, इनको घुड़सवारी का बचपन से शौक था। अब घुड़सवारी का शौक होना बुरा नहीं है, इसलिए कि मेरे नबी फरमाते 3 खेल जायज है, एक तीर अंदाजी, दूसरा घुड़सवारी और तीसरी मुलाअबत बिन निसा। अब मुलाअबत बिन निसा मत समझिएगा, उसको समझाने की जरूरत भी नहीं। 2 खेलों की इजाजत पहले वाले में, क्या? तीर अंदाजी और घुड़सवारी। बोले तो सही सुभान अल्लाह। टक टक दीदम दम ना कशीदम अच्छा नहीं लगता, कहीं बोलना बहुत अच्छा लगता है। गौर फरमाइएगा, हजरत हुज्जतुल इस्लाम घुड़सवारी के लिए निकल गए, पिछला याद ना कर सके। आला हजरत ने कहा पहले पिछला सुनाओ तब अगला सुनेंगे। पिछला याद नहीं था हुज्जतुल इस्लाम को। उस वक़्त मौलाना हामिद रज़ा खान, हामिद रज़ा के नाम से मशहूर थे।
आला हजरत रदी अल्लाह ताला अन्हु ने गुस्से में आकर बेटा होने के नाते अदब सिखाने के लिए एक थप्पड़ मार दिया। जैसे ही हुज्जतुल इस्लाम के थप्पड़ मारा, आला हजरत की वालिदा अपने पोते से बड़ा मोहब्बत किया करती थी, बड़ी मोहब्बत करती थी। देखा मेरे बेटे ने मेरे पोते को मार दिया है, फौरन जलाल में आई और आने के बाद आला हजरत अपने वक्त का मुहद्दिस भी है, अपने वक्त का मुहक्किक भी है, जबरदस्त फकीह भी है, आशिक मुस्तफ़ा भी है, लेकिन इश्क़ रसूल ही ने माँ का अदब सिखाया था ना। आला हजरत की वालिदा करीब आती है और आने के बाद आला हजरत के एक थप्पड़ लगा दे। शादीशुदा है, यहां तो 18 साल का हुआ, बाप की जबान डरती है कहीं मेरा बेटा मेरी बेइज्जती ना कर दे। तूने क्या माहौल बना के रखा है घर के अंदर? तू बेटा है कि जालिम है कि तेरे खौफ की वजह से माँ बाप थर्रा रहे हैं। अगर हमने कुछ बोला तो बेटा हमें जवाब दे देगा, हमारी इज्जत उतार देगा। लेकिन देख आला हजरत के मसलक का नारा लगाता है, अगर मसलक के आला हजरत बोलता है तो माँ और बाप का अदब और एहतराम का पैगाम लेकर के जा। इसलिए कि अल्लामा अरशदुल कादरी फरमाते हैं वो जलसा बांध है जहां से दीन का कोई पैगाम न मिलता हो, ये पैगाम लेकर के जाइएगा। और तवज्जो फरमाए, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत की वालिदा आई, आपने चलाल नहीं किया बल्कि इमाम अहले सुन्नत की के वाक़िए को जिन्होंने लिखा है मौलाना इब्राहिम खुश्तर साहब अलैहिर्रहमा ने जहाने हुज्जतुल इस्लाम के अंदर, उसके उन अल्फाज की तर्जमानी मैं कर रहा हूं। जैसे ही आला हजरत की वालिदा ने थप्पड़ मारा, आला हजरत के एक हाथ लगाया और थप्पड़ मारा, इमाम अहले सुन्नत ने अपनी सुभान अल्लाह तो बोलो यार, आला हजरत ने पीठ को झुका लिया और झुकाकर कहने लगे अम्मी जान इतना मारिए कि आपका गुस्सा खत्म हो जाए। आला हजरत की वालिदा जलाल में थी, एक हाथ और पीठ पर मार दिया। उसके बाद माँ की मोहब्बत देखिएगा। इमाम अहले सुन्नत आला हजरत की वालिदा उसके बाद जब भी इस वाक़िए को बयान करती थी आंखों में आंसू ले आती और कहती मौला इतने पाकीज़ा मुतियो फरमा बरदार बेटे को मारने से पहले मेरे हाथ टूट क्यों नहीं गए? माँ बाप के सामने इस तरह बात करो जैसे कटघरे में खड़े होकर कोई मुजरिम जज के सामने बात करता है। ऊंची आवाज में बात करने वालों, हजरत अबू इस्हाक अस्फराइनी अपने वक्त का बहुत बड़ा नाम है। फजर की नमाज पढ़ के बैठे थे, एक नौजवान आके कहने लगा हुजूर राइतुल बारी हता अन्ना लहयतका मुरस्सातुन बिल जवाहिरी वल यवाकीत, हुजूर रात मैंने आपकी दाढ़ी में हीरे जवाहिरात लगे हुए देखे हैं। आज के दौर का कोई मुसलमान होता का तो बड़े प्यार से कहता लगता है सोना चांदी आने वाला है, लेकिन मैंने कहा नहीं नहीं। हजरत अबू इस्हाक अस्फराइनी के सामने जब उसने आके अपना ख्वाब बयान किया कि मैंने आपकी दाढ़ी में हीरे जवाहिरात देखे हैं, तो आप बड़े प्यार से कहने लगे कद सदकता तू बोल रहा है। कहने लगे हुजूर मामला क्या है, जरा माँ का वकार समझिएगा। कहा कि मामला यह है मसातो लहयती कबला मसातो लहयती ताता कदम उम्मी कबला अन्निमतु वहादा मिन ज़ाका। फरमाया जब मैं रात को आया था मेरी अम्मी जान ने पैरों को फैला लिया था, मेरी माँ सो रही थी, मैंने करीब में आकर अपने माँ के कदमों को चूम लिया है। हम जैसे गुलाम आ जाए, हाथ चूमने वालों कभी बाप के हाथ भी चूम लिया करो, पीरों के कदमों पे गिरने वालों कभी माँ के कदमों को भी चूम लिया करो। अल्लाह ने बड़े मुकद्दस कदम रखे हैं माँ के। रसूल करीम अलैहिस्सलाम का सच्चा आशिक अबू इस्हाक अस्फराइनी फरमाते हैं रात को जब मैं सोने गया ना तो मैंने माँ के कदमों को फैला हुआ देखा, मैंने जाके माँ के कदमों को चूम लिया। कहा यह कुछ और नहीं है, ये दाढ़ी में हीरे जवाहिरात जो देख रहा है ये रात माँ के कदमों को चूमने की बरकत अल्लाह मुझे अता फरमाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते वालिदैन, मसलके आला हजरत, तालीमाते आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। अल्लामा मुफ्ती शहजाद आलम साहब किबला। सुभान अल्लाह। बस एक पैगाम और सुन लीजिए जिसकी तरफ लोगों की तवज्जो दिन ब दिन घटती जा रही है, चूंकि हर आदमी सोच रहा है कि मैं मालदार हो जाऊं जी। और ये मेरे सरकार की नज़र है। मेरे सरकार ने बहुत पहले फरमाया था, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, वल्लाहि मा अखाफु अलैकुम अन ततनाफसू फीहा वलाकिन अखाफु अलैकुम वल्लाहि मा अखाफु अलैकुम अन तुशरिकू बादी वलाकिन अखाफु अलैकुम अन ततनाफसू फीहा। फरमाया मुझे इस बात का डर नहीं है कि अब तुम मेरे बाद कलमा पढ़ने के बाद दोबारा बुत परस्ती की तरफ चले जाओगे, लेकिन मुझे इसका डर है कि तुम दुनिया के अंदर घुस जाओगे।
कोई दुनिया में यहाँ तक, कोई दुनिया में यहाँ तक, कोई दुनिया में यहाँ तक, कोई दुनिया के अंदर पूरी डुबकी लगा रहा है, दीन की कोई फिक्र ही नहीं। इस माल ने हमारी बच्चियों को तबाह किया है जी। कॉलेजों में, बड़े बड़े कॉलेजों में बेटियों को पढ़ाने वालों, बड़े बड़े मोबाइल देकर अपनी बच्चियों की जिंदगी को तबाह कराने का सारा सामान मुहैया करने वालों, अगर बड़ा मोबाइल दिया है तो कम से कम बच्ची पे नजर भी रखो। अगर इंटर कॉलेज या हाई स्कूल वगैरह करा रहे हो और असली तालीम दे रहे हो तो आपकी तवज्जो ये होना चाहिए कि मेरी बेटी किसी गैर के साथ दोस्ती तो नहीं कर रही है, मेरी बेटी किसी के साथ ताल्लुकात तो कायम नहीं करती है, मेरी बेटी रात की तन्हाई में किसी से बात तो नहीं करती है। आपको पता है अभी चंद दिनों पहले की बात है कि जब फितना इर्तिदाद उरूज पर था, उस वक्त भिवंडी की सरजमीन पर एक मुस्लिम लड़की ने कलमा इस्लाम को छोड़कर माअज़ल्लाह कुफ्र और इल्तिहाद की जमीन पर कदम रखा और मुर्तद हो गई। माअज़ल्लाह बोलिए माअज़ल्लाह। इस्लाम का दामन छोड़ा। मोहल्ले के कुछ लोग पहुंचे और पहुंचने के बाद कहने लगे, बेटी तूने इस्लाम क्यों छोड़ा है, पलट के इस्लाम की तरफ आ जा। मैं उसके जुमलों से पूरी तरीके में उसके जुमलों से अल्हम्दुलिल्लाह कोई इत्तिहाद नहीं रखता, लेकिन तुम्हारे सहनो दिमाग को झजोड़ के जा रहा हो। जो बड़े बड़े सेठ अपने बनारस के अंदर रहते हैं, रात में मुर्ग मुसल्लम खाते हैं, उनके इनके यहाँ डिशों के अंदर कभी तो निहारी रखी होती है, कभी कुछ और रखा होता है, लेकिन पड़ोसी भूखा सो रहा है, मोहल्ले के अंदर बेवा है, कोई तवज्जो नहीं है, मोहल्ले के अंदर गरीब औरत रहती है, उसके बच्चों पर तवज्जो नहीं। उस बेटी ने एक ही जुमला कहा था, आज आए हैं इस्लाम के ठेकेदार, कल तक कहां मर गए थे जब ईद के दिन भी मेरे बाप के मरने के बाद मेरे घर में खाना नहीं बनता था। आज कह रहे हो इस्लाम की तरफ आ जाओ। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हाल ये था तुम्हारा, कहने लगी हाल ये था कि ईद के दिन भी मेरे घर में फाका कशी होती थी। मेरे बाप के इंतकाल के बाद मेरी माँ ने मुझे जैसे तैसे पढ़ाया, का इस गैर मुस्लिम लड़के ने ही मेरी जॉब लगवाई है, नौकरी लगवाई है, इसकी मदद से मैं तालीम हासिल करके आज इतनी बड़ी हूं। आज कह रहे हो मैं इसको छोड़ दूं? कुछ समझ में आया? सबसे उसने जुमला बोला, अब मुझे दुनिया के सारे मुसलमानों से नफरत हो गई है, माअज़ल्लाह। आखिर ये नौबत आई क्यों? जो बच्चियां इस्लाम छोड़ रही है, हमारे घरों के अंदर शादियां होती हैं, बहुत बड़े नवाब है ना, 50,000 का लिबास बनाएंगे, 25 का देंगे, 5,000 की बीवी के लिए जोड़ा, 50,000 का मोबाइल चलाएंगे, दिखाएंगे देखो हम बड़ के मालदार हैं, हमने इतनी मालदारी हासिल कर ली है। मैं कहता हूँ मज़ाराते औलिया पे जाइए, शरीयत का कानून ये है, वली के मदार पे एक चादर पड़ी है, जब तक पुरानी ना हो जाए तब तक उस चादर को निकाल के वहां दूसरी तरफ ना किया जाए। जब पुरानी और पोशीदा हो जाए, ये मुफ्तियाने इकराम बैठे, ये शागिर्द है, यहाँ इफ्ता कर रहे हैं, मुफ्ती है, फतवा सही बता रहा हूं ना, जब तक एक चादर पुरानी ना हो जाए तब तक दूसरी ना लाई जाए। मैंने कहा प्यारे जरा गौर तो कर, मज़ारात पर हजारों की चादरें चढ़ाने वालों, तुम्हारे मोहल्ले में एक बेवा भी रहती है, उसकी बच्चियां भी रहती है, कभी 100-200 की चादर उसके सर पे भी डाल दो, इसलिए कि गरीब के दिल से जो दुआ निकलती है अल्लाह उसकी बेशुमार बरकतें अता फरमाया करता है। दर्द खत्म हो गया, हमें क्या दर्द खत्म हो गया, दर्द खुलूस जाता रहा हमारे दिलों से। हमने नामो नमूद को आगे बढ़ाया है, लेकिन काश हम इस मिशन को सामने रखें। कोई बच्ची अगर कॉलेज में पढ़ती है, खुदा ना खास्ते उसकी आंखें दो चार हो गई, जिम्मेदारी है कि उस बच्ची के घर वालों को जाके समझाओ। मिशन बहुत ज्यादा तेजी से बदलता जा रहा है। खुदा ना करे कि बच्चियां हमारे घरों में पैदा हुई हो, उनकी कोख से इस्लाम का कलमा पढ़ने वाला पैदा ना हो, अल्लाह ना करे ऐसा हो। लेकिन हालात इधर जा रहे। हिंदुस्तान का सर्वे कीजिए, 5 लाख से जायद अब तक बच्चियां इस्लाम छोड़कर कुफ्र की दहलीज पर कदम रख चुकी है। कौन जिम्मेदार है? अपने जलसों का सिस्टम भी दुरुस्त कीजिए, इस्लाही गुफ्तगू हो,
अकाइद पर भी गुफ्तगू हो, अमाल पे भी गुफ्तगू हो, इधर उधर की बातें कतान नहीं होना चाहिए। पैसा खर्च करते हो तो आज के बाद ये पैगाम बनाइए, मुझे इसका शौक नहीं कि बुलाए ना बुलाए, अल्लाह ने जहां रोजी रखी है वहां जाऊंगा। लेकिन एक चीज आपको बता के जा रहा हूं, कमेटी वालों अगले साल से जलसा कराओ, इसमें अगर नाम पड़े हो तो नीचे उन्वान और टॉपिक भी लिखा हो कि मौलवी साहब इस पर आपकी तकरीर होना है। अगर 2 मौलवी बुला रहे हो, 2 आलिम बुला रहे हो, एक से कहो अकीदे पर बात कीजिए, दूसरे से कहो आमाल पे बात कीजिए। इस्लाह मुआशरा के नाम पर जो सुलह कुल्लियत भी अंदर घुसती चली जा रही है, इसको भी नहीं आने देना है। इसलिए कि आप जानते हैं अगर काफिर अल्लाह रब्बुल इज्जत को छोड़कर औरों की पूजा करता है तो इसको भी नजासत कहा गया। इन्नमा या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुशरिकूना नजस, कुरान कहता है मुशरिकीन नापाक है। ये नापाकी जिस्म की गंदगी की बुनियाद पर नहीं, कुफ्र की बुनियाद पर है। अगर ये कुफ्र किसी मुशरिक के अंदर पाया जाए तब भी नापाक होगा, और किसी गुस्ताख के दिल में पाया जाए तब भी जिंदाबाद जिंदाबाद। और अपनी बेटियों को बचपन से दीन सिखाइए। दीन होम टीचर के नाम पे हजारों खर्च करने वालों सुनो, अपने बेटों और बेटियों के लिए मस्जिदों के इमामों को ज्यादा ना हो तो 500 रुपए लेकर ट्यूशन लगाकर उनसे कहिए नबी का इश्क हमारी बच्चियों को सिखाए। नाबालिग है तो, बालिग हो जाए तो आलिमा लड़कियों को तलाश करके उनसे तालीम दिलवाइए। अपने बच्चों को कहिए कि आलिमों से दोस्ती करें, इसलिए कि जिसके पास आलिम की दोस्ती होती है, सुन्नी शऊल अकीदा मसलक के वफादार की, तो सोहबत का असर होता है, ईमान जाने से बच जाएगा इंशाअल्लाह। और कैसी तबलीग देना है, एक वाकया सुनाकर गुफ्तगू को खत्म करता हूं। बच्चियों को दीन की तबलीग करोगे ना, अच्छा पैगाम दोगे, तो अगर तुम्हारा कदम कभी बहकने वाला होगा तो बच्ची कहेगी अब्बा ऐसा ना करो, मुस्तफ़ा की शरीयत इसके खिलाफ बोल रही है। हुजूर अलैहिस्सलाम के दौर में एक सहाबी है, नाम है जुलैबीब, गरीब सहाबी है, गरीब सहाबी, नमाज पढ़ के मस्जिद में रुक जाते हैं। आज तो तसव्वुर ही खत्म हो गया ना, कल तक सहाबा, नौजवान सहाबा की आदत थी मस्जिदों में सोया करते थे। आज तो मस्जिदों में पूरा पूरा हफ्ता हो जाता है, जुमे के दिन भी ये कहता है कि हजरत नहाया ही नहीं हो। मैंने कहा कब तक नापाक घूमता रहेगा? सरकार तो ये फरमाने इन्नल मोमिना ला यंजस, ईमान वाला नापाक होता नहीं, तो जबरदस्ती नापाकी को अपने ऊपर थोप करके चल रहा है। जुलैबीब है, रात को नमाज पढ़ के वही लेट जाते हैं, जवान हो चुके हैं। मदीने के ताजदार ने फरमाया शादी नहीं करोगे? कहने लगे हुजूर मेरा रंग भी सांवला है, खानदान भी बड़ा नहीं, मुझे कौन बेटी देगा? मेरे नबी ने फरमाया जाओ फला अंसारी सहाबी के घर जाकर उसके घर वालों को और उनको मेरा सलाम बोलना और वो पैगाम पहुंचाना और कहना अपनी बेटी की शादी मेरे साथ कर दे। सुभान अल्लाह बोलो यार, सुभान अल्लाह तो बोलो। सहाबी रसूल गए, दरवाजा खटखटाया, अंदर से आवाज आई, कौन? कहा मैं जुलैबीब सरकार का सहाबी हूं। अंदर लिया, सलाम किया, कहा मुस्तफ़ा ने आपको आपके घर वालों को सलाम भेजा है। किसने सलाम भेजा है? बोल तो सही यार प्यारे, किसने सलाम भेजा है? उस नबी ने सलाम भेजा है जिसके लिए हदीस में है कि इन्ना हादा मलकुल लम यंज़िल अर्दा क़ब्ला तिलकल लैला यस्तादिनु रब्बहु अन युसल्लिमा अलैया व युबश्शिरनी बि अन्ना फातिमता निसा फातिमता सय्यदतु निसाई अहलिल जन्ना व अन्नल हसन वल हुसैना सय्यदा शबाबी अहलिल जन्ना। मेरे सरकार ने हजरत हुज़ैफा से एक दिन फरमाया, हुज़ैफा ये एक फरिश्ता है जो आज से पहले जमीन पे कभी नहीं आया, रब से कह रहा है मौला मुझे इजाजत दे दे, मैं जमीन पे जाके सबसे पहले तेरे नबी को सलाम करूंगा। आज वो नबी अपने उम्मती को सलाम दे। सहाबी रसूल गए, आका अलैहिस्सलाम ने सलाम भेजा है। सहाबी के घर में खुशी की लहर दौड़ गई, मदीने के ताजदार ने हमें सलाम भेजा है। जिसको रब सलाम भेजता है वो आज अपने उम्मती को सलाम भेजा। कहा मेरे नबी ने पैगाम भी दिया है, अपनी बेटी की शादी मेरे साथ कर दो। सहाबी रसूल ने जब ये जुमला सुना
تو قرآن کی آیت ذہن سے نکل گئی تھی، وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى اللہ ورسولہ امرا۔ قرآن کہتا ہے جب اللہ اور اس کے رسول فیصلہ کر لے تو ایمان والے مرد عورت تمہیں اب کوئی بھی اتھارٹی نہیں کہ تم ریفیوز کرو، انکار کرو، اب تمہیں قبول کرنا ہی ضروری ہے، اس لیے کہ فرمان کسی اور کا نہیں، فرمان پروردگار کا ہے اور مدینے کے تاجدار کا ہے، اس لیے ان کے ڈیسیزن پر اپنا ڈیسیزن نہیں لانا، ان کے فیصلے پہ اپنا فیصلہ نہیں لانا۔ تھوڑی دیر کے لیے وقتی طور پر یہ آیت کریمہ صحابی کے ذہن سے نکلی ہوئی تھی، انہوں نے کیا کیا، کہا اپنی بیوی سے مشورہ کروں، اندر گئے اور جانے کے بعد دیکھو میں نے ایک جملہ بولا تھا، اگر بیٹیوں کو دین سکھاؤ گے نا دین الحمدللہ رب العالمین، تو پھر یہ بیٹیاں اپنے باپ کو سدھارتی نظر آئیں گی، اگر بھائی کا قدم بہکے گا تو اس کو شریعت کا مسئلہ بتاتی نظر آئے گی، اگر شوہر بہکے گا تو اپنے شوہر کو سدھارتی نظر آئے گی۔ دیکھو صحابی رسول کہا اپنے اندر جاتے ہیں، بیوی سے مشورہ لیتے ہیں، بیوی کہتی ہے آپ پورا بیک گراؤنڈ بتائیے، ساری کیفیت بتائی، رنگ سولائے، خاندان بڑا نہیں اور مالدار بھی نہیں ہے، حالت دیگرگو ہے، یہ ساری باتیں بتائی۔ انہوں نے کیا کہا، آ کر کے کہا ہم اپنی بیٹی کی شادی آپ کے ساتھ نہیں کر سکتے۔ اتنا جملہ بولا تو باپ کی تربیت بیٹی کو جو پرانی ملی تھی وہ اثر انداز ہوئی۔ پردے کے پیچھے سے آواز آتی ہے اتردون علی امر رسول اللہ، ابا جان آپ کو کیا ہو گیا، آپ مصطفیٰ کے حکم کو رد کر رہے ہیں۔ بائیو کیمسٹری، فزکس، ان میں جن بچیوں نے پوری زندگی کھپائی ہوگی وہ آپ کو فارمولہ تو بتا سکتی ہے لیکن مصطفیٰ کی شریعت نہیں بتا سکتی۔ بیٹی نے کہا ابا جان مدینے والے کا فرمان رد کر رہے ہیں آپ اس کو کیوں دیکھ رہے ہیں، آنے والا حسین نہیں تو نہ ہو، بھیجنے والا مصطفیٰ تو بڑا حسین۔ ابا جان آپ کو پتا نہیں سرکار علیہ السلام کے پر اترنے والا قرآن کہتا ہے جب اللہ اور اس کے رسول فیصلہ کر لے تو اس کو انکار نہیں کرنا، رد نہیں کرنا۔ میری قوم کے نوجوانوں ذرا دھیان سے سننا، یہ بڑکی بڑکی ٹوپیاں لگانا لیکن عمل میں خرابی ہو تو کوئی نتیجہ نہیں، لنگیاں باندھنا عمل میں خرابی ہو تو سفیدی، آپ سفید لنگی آپ کی آپ کو سفید نہیں بنا سکتی، سفیدی کم ملتی ہے جب اللہ کے ذکر میں بندہ رہا کرتا ہے۔ توجہ فرمائیے گا، ان ساری چیزوں پر توجہ دے، لباس پر زیادہ توجہ نہیں، اپنے اندر کے حالات پر زیادہ توجہ ہونا چاہیے۔ رسول کریم علیہ السلام کی وہ صحابیہ بیٹی، وہ صحابیہ تھی، اس کی ماں بھی صحابیہ ہے، اس کے باپ صحابی ہے، وہ خود صحابیہ ہے، کہتی ہے الاصابہ الاستیعاب فی معرفت الاصحاب کے اندر اس واقعے کو ذکر کیا گیا، فرمایا رسول کریم علیہ السلام کا فرمان آپ انکار کر رہے ہیں، اس کو رد کر رہے ہیں۔ کہا کہ کیا، کہ آپ کو پتا نہیں قرآن کیا کہتا ہے؟ جب فوراً یہ آیت یاد آئی انہوں نے فوراً بیٹی کو لیا، اپنے ہونے والے داماد کو لیا، مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں گئے اور جانے کے بعد معافی مانگی، میرے سرکار نے معاف کر دیا، حضور نے دونوں کا نکاح کر دیا، اور نکاح کرنے کے بعد آمنہ کے لال دعا کرتے ہیں اللہم صب الخیر علیہ صبا ولا تجعل عیشہا کدا، اے اللہ اس بیٹی پر بھلائی کو ڈیل دے، اے اللہ اس کی زندگی کو خوشحال بنا دے۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ بڑے غریب صحابی تھے لیکن مصطفیٰ کی دعا قبول ہوئی، اولاد بھی ملی، زندگی خوشحال بھی ہو گئی، مال بھی ملا۔ مدینے میں جو سخاوت کرنے والے مشہور صحابی تھے ان میں ایک نام جلیبیب کا بھی آیا۔ اعلیٰ حضرت کہنے لگے اجابت کا سہرا، عنایت کا جوڑا، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سرکار علیہ السلام نے نکاح پڑھا دیا، شادی ہو گئی، خوشحال زندگی ہو گئی، سرکار بھی خوش ہو گئے۔ پتہ چلا مدینے کے تاجدار بھی انہی بندوں سے خوش ہیں جو اپنی بیٹیوں کے لیے متقی اور پرہیزگار داماد تلاش کر لیا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ تو بولے بھائی۔ آخر میں جا رہا ہوں، جنگ احد کا موقع آ گیا، میرے سرکار نے اعلان کر دیا چلو جنگ میں۔ یہ صحابی بھی گئے، 70 صحابہ اکرام شہید ہو گئے۔ میرے حضور نے فرمایا سب کی لاشیں تلاش کرو، سب کی لاشیں آ گئیں۔ آخر میں سرکار نے فرمایا حل تفقدون احدا، کسی کی لاش رہی تو نہیں ہے؟ صحابہ اکرام نے کہا لا نفقد احدا، حضور کسی کی لاش نہیں رہی۔ توجہ فرمانا، کیا کہا حضور کسی کی لاش؟ جب میرے سرکار نے جواب سنا، حدیث میں ہے فبکا رسول اللہ، میرے سرکار کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ نقیب صاحب
توجہ فرمائیں، اس لیے کہ جو فرنٹ پہ بیٹھا اس کا ہاتھ اور اس کی ہر چیز پر یہ لوگ نظر رکھتے ہیں. توجہ ہے نا؟ سرکار نے فرمایا جلیبیب، سرکار نے فرمایا کوئی رہا تو نہیں جس کی لاش جب اٹھا کر کے نہ لائے ہو. صحابہ اکرام نے عرض کی حضور سب کی لاشیں لے کر کے آ گئے. تب میرے نبی کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. حضور رو کر کے فرماتے ہیں افقدو جلیبیبا، سب کی لاشیں آ گئی لیکن میرا جلیبیب کہاں ہے؟ صحابہ اکرام نے نبی کی کیفیت کو دیکھا، بے چین ہو گئے اور جانے لگے میدان کی طرف، لاشیں تلاش کر رہے ہیں. صحابہ اکرام فرماتے جب لاش دیکھی نا تو قتل سبعان، انہوں نے کیا کیا تھا؟ تنے تنہا مصطفیٰ کے شیر نے 7 کافروں کو جہنم رسید کر دیا تھا. ان 7 کے بیچ میں مصطفیٰ کے شیر کی لاش پڑی ہوئی تھی. کافروں نے 7 کافروں کو مارا تھا اور اکیلے بیچ میں پڑے ہوئے تھے. تشریف فرما تھے، آپ کی لاش مبارک وہاں موجود تھی. رسول کریم کی بارگاہ میں لائی گئی. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں یارو ذرا یاد رکھنا، ان جملوں کو اپنے ذہن و دماغ میں بٹھا کر لے کر جانا. کہاں سے چلا ہے معاملہ؟ مسجد میں نماز پڑھنے والا صحابی ہے، سرکار کے کہنے پر شادی ہو رہی ہے، بچے بھی مل رہے ہیں، خوشحالی بھی مل رہی ہے. جنگ میں سرکار کے ساتھ جا کر شہادت کا جام بھی پی رہے ہیں. مدینے کے تاجدار نے، سرکار علیہ السلام نے جب ان کی لاش کو دیکھا تھا، آج تک یہ سنا ہوگا الحسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں. لیکن جب میرے نبی کی نظر ان صحابی کی لاش پہ پڑی، سرکار بے ساختہ بولنے لگے. نبی کریم نے فرمایا جلیب منی وانا من جلیبیب، جلیب منی وانا من جلیبیب، جلیب منی وانا من جلیبیب. فرمایا جلیبیب مجھ سے ہے، میں جلیبیب سے. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا حضور نے اکیلے ان کی لاش کو ہاتھوں میں اٹھایا، خود قبر کے اندر تشریف لے گئے، ان کو لٹایا قبر میں. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں جب میں نے یہ کیفیت دیکھی تو دل میں یہ خیال آ رہا تھا کاش آج جلیبیب نہ ہوتے، مصطفیٰ کے ہاتھ ہوتے، عبداللہ کا جنازہ ہوتا. بولو نا محبت سے سبحان اللہ سبحان اللہ. تمنا کیا کرو کہ مدینے شریف میں موت آ جائے، گنبد خضرا کے سائے میں موت آ جائے. اپنی بچیوں کو ولیوں کا مقام بھی بتائیے، مصطفیٰ کی شان بتائیے، اور اپنی بیٹیوں کو کہیے بیٹیوں مرنے کے بعد اگر قبر کی سختیوں سے کوئی بچا سکتا ہے تو وہ صرف مذہب اسلام ہے. اسلام زندہ باد، مسلمان پائندہ باد، عرس بلخی زندہ باد. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. کلمہ شریف پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. استغفر اللہ استغفر اللہ. السلام علیکم.